تو आज हम नक़्द वाला शुरू हो रहा है, जो कि शुरू होगा अन्नक़्द फ़िल अस्र अल-अब्बासी का। ठीक है, अन्नक़्द फ़िल अस्र अल-अब्बासी गोया कि मोटे तौर पे दो इन्होंने कैटेगरी बनाई हुई है सिलेबस में। एक है अन्नक़्द फ़िल अस्र अल-अब्बासी या अलामुन नक़्द फ़िल अस्र अल-अब्बासी, ठीक है, और दूसरी एक कैटेगरी बनाई है इन्होंने अन्नक़्द फ़िल अस्र अल-हदीस। ठीक है, तो शायद यहाँ पर 6 बंदे हैं जो नक़्द कदीम है, जिसको कदीम मैं बोलता हूँ, या नक़्द फ़िल अस्र अल-अब्बासी। यहाँ पर 6 बंदे हैं, जिसमें से इब्न सल्लाम को पढ़ेंगे आज, इब्न क़ुतैबा और इसी तरीके से क़ुदामा इब्न जाफ़र, इन 3 को आज पढ़ेंगे, और 3 को जो है आपका इब्न रशीद है, अबुल क़ासिम अल-आमदी है, जुरजानी है, इन 3 को हम कल पढ़ेंगे। ठीक है, तो अपने जहन में भी रख लेना इस तरीके की चीज़ें जो मैंने अभी बताई 6, कि नक़्द फ़िल अस्र अल-अब्बासी में 6 लोग हैं, फिर शायद नक़्द फ़िल अस्र अल-हदीस में 9 लोग हैं, शायद 9 लोग हैं, और मीखाइल नुआमा को तो नहीं पढ़ेंगे क्योंकि मीखाइल नुआमा को हमने पढ़ लिया है। मीखाइल नुआमा को छोड़ देंगे उसमें से, क्योंकि मीखाइल नुआमा को हमने पढ़ लिया है। और अगर ज़्यादा हुआ तो उनकी किताब जो नक़्द की किताब है, 2 किताबें उनकी, अल-गिरबाल जदीद, एक गिरबाल है और दूसरी है फिल गिरबाल अल जदीद, इसके बारे में डिटेल पढ़ लेंगे अगर लगा थोड़ी ज़रूरत महसूस हुई। ठीक है, अच्छा ये बताएं मेरी आवाज़ आ रही है, सब कुछ क्लियर है, ताकि आगे मैं प्रोसीड करूँ, क्योंकि आज 3 बंदों को हम पढ़ेंगे। जी शुक्रिया। इब्न सल्लाम को पढ़ेंगे, उसके बाद इब्न क़ुतैबा को, और इसी तरीके से क़ुदामा इब्न जाफ़र को। ठीक है, तो यहाँ पर इब्न सल्लाम अल-जुमही, इनके बारे में अगर सबसे मोटी बात मैं आपको बताना चाहूँ, जो हमने कल भी पढ़ा था, अव्वलु नाक़िदिन, ये पहले नाक़िद हैं फ़िल अस्र अल-अब्बासी। ठीक है, अव्वलु नाक़िदिन फ़िल अस्र अल-अब्बासी, पहले नाक़िद हैं अस्र अब्बासी में। और इसी तरीके से इनकी किताब जो है तबक़ातु फ़ुहूल शुआरा, कौन सी किताब? तबक़ातु फ़ुहूल शुआरा, ये इनकी नक़्द की सबसे पहली किताब समझी जाती है, नक़्द की सबसे पहली किताब समझी जाती है। और इन सब बंदों की कुछ ना कुछ मशहूर किताबें हैं, जैसे इनकी तबक़ात फ़ुहूल शुआरा है, उसके बाद इब्न क़ुतैबा की अश्शअर व शुआरा है। उस पर मैंने किताबों पे एक वीडियो बनाई है, मैं इंशाल्लाह आपके साथ शेयर करूंगा ग्रुप में, मुझे याद दिलाना, कल भी मैंने वादा किया था, ताकि आप इन किताबों को डिटेल में पढ़ सकें, इनमें क्या क्या मौज़ूआत इन्होंने डिस्कस किए हैं, कौन कौन से जो मौज़ूआत उठाए हैं, क्या खुसूसियात हैं इनकी किताबों की, ताकि हम जो है इस टॉपिक को थोड़ा डिटेल में पढ़ जाएं। ऑलरेडी वीडियो बनी हुई है, ठीक है, तो वहां से आपका वीडियो देखना काफी इंपॉर्टेंट होगा। और एक मरतबा मैं शेर और शुआरा पे लाइव भी आया था यूट्यूब पे, तो उसको भी देख सकते हैं। ठीक है, और जरूरत महसूस हुई तो इंशाल्लाह मैं आपको देने की कोशिश करूंगा। तो इब्न सल्लाम अल-जुमही के ताल्लुक से आपके जहन में सबसे पहली बात यही फंस जाना चाहिए कि ये पहले नाक़िद हैं, इनकी किताब नक़्द की पहली किताब समझी जाती है, और इन्हीं से ही, जैसे कल हमने पढ़ा था, अन-नक़्दुल मनहजी की शुरुआत होती है। किसकी? अन-नक़्दुल मनहजी की शुरुआत होती है इन्हीं से ही। ठीक है, अन-नक़्दुल मनहजी की शुरुआत होती है। और नक़्द मनहजी क्या होता है? वो नक़्द जो कवायद पर, मुअय्यना कवायद हो, मुअय्यना उसूल हो, उस पर बेस बना के, ठीक है, उस पर बेस बना के फिर नक़्द किया जाए, कुछ कवायद हो, उसके कुछ उसूल हो, कुछ रूल्स हो, कुछ गाइडलाइंस हो, इसी को बोलते हैं अन-नक़्दुल मनहजी। और मोहम्मद इब्न मंदूर ने फरमाया था, जैसे इब्न मंदूर ने कहा कि नक़्द मनहजी की शुरुआत अस्र अब्बासी से होती है, और उसके राइट इब्न सल्लाम अल-जुमही समझे जाते हैं। सबसे मोटी बात है, वो डिटेल है, वो तो देखेंगे ही, लेकिन ये बात आपने अपने जहन में जरूर रखना है। उसके बाद शुरू करते हैं। इनकी पैदाइश होती है 139 में, और इसके साथ 232 में इनकी वफात होती है। कहीं पर शायद 231 भी लिखा हुआ है या 138 लिखा हुआ है, तो उसको छोड़ेंगे, ये जो मैं बता रहा हूँ सही है। 139 में इनकी पैदाइश है, 139 में इनकी पैदाइश है, और 232 में इनकी वफात है। ठीक है, अब आपने क्या करना है, 6 बंदे हैं हमारे पास, ये 6 बंदों का अलग से लिख लेना है, कोई अलग छोटे से पेज पे, आधे पेज पे, ठीक है, इन 6 का अलग लिखना है। इन 6 का कुछ ऐसा भी है कि कहाँ पैदा हुए, कहाँ वफात हुई, वो अभी मैं आपको इंशाल्लाह बताऊंगा। कहाँ पैदा हुए, कहाँ वफात हुई, वो चीजें मैं आपको दिखाने की कोशिश करूंगा। सबके ताल्लुक से रिवाइज कराऊंगा मैं, जब हम आगे चलते रहेंगे मैं बार बार दोहराता रहूंगा ताकि आपके याद हो जाए। तो इब्न सल्लाम अल-जुमही का 139 में इनकी पैदाइश है, और 232 में इनकी वफात है। हुआ अदीबुन, ये अदीब है, मुअल्लिफ है, नाक़िद है। ठीक है, नक़्द इनकी खुसूसियत है। व अलामतुन बारिज़तुन फी नज़्म व नस्र, चुनांचे इनको नस्र में भी, नस्र चूंकि नक़्द है, और दूसरी किताबें हैं जो कि इन्होंने घोड़ों वगैरह के ताल्लुक से, हैवानात वगैरह के ताल्लुक से लिखी हैं, इसी तरीके से नज्म भी, यानी थोड़ी बहुत शायरी भी की है। हुआ अलामतुन बारिज़तुन, यानी बारिज़तुन फी नज़्म व नस्री, नज्म में और नस्र में, दोनों में ये काफी बड़े समझे जाते हैं। ठीक है,
वमिन रुवादिल कर्न सालिस अल हिजरी, और ये तीसरे नक्द के या फिर नस्र के रुवाद में से समझे जाते हैं तीसरी सदी हिजरी में। आप देखें 139 तो बनती है, दूसरी बनती है, लेकिन इन्होंने तीसरी कहा, तो तीसरी का मतलब क्या है कि 200 के बाद जो 32 साल इन्होंने गुजारे हैं उसको अहमियत दी गई है, समझ रहे हैं? इस वजह से इसको तीसरी सदी इनको कहा गया। जैसे आपने किसी ने सवाल पूछा था मुझसे बहुत पहले, मैं आपको थोड़ा रिमाइंड कराऊंगा, बशार इब्ने बुर्द जो हैं आपके उम्वी में भी जिए हैं, उम्वी हुकूमत में भी जिए हैं, और इसी तरीके से अब्बासी हुकूमत में भी जिए हैं। लेकिन उनको अब्बासी क्यों माना जाता है, अब्बासी क्यों कहा जाता है? क्योंकि उन्होंने उनकी आखिर की जो जिंदगी है 132 से लेके 167 तक, जो कि तकरीबन मैं कह सकता हूं 35 साल बनेगी तकरीबन, ठीक है, या 25 भी बनती होगी, 35 या 25 जो भी बनेगी, तो वो 25 साल जो असर अब्बासी में गुजारे हैं वहां पर उन्होंने शायरी की है, असल शायरी उनकी वहां पर है, उसकी वजह से उनको असर अब्बासी में लाया गया। हालांकि दोनों जमानों के में वो रहे हैं, असर अब्बासी में भी रहे हैं और असर उम्वी में भी रहे हैं। इसी तरीके से इनको देखो, हालांकि 139 से लेके 200 तक जिए हैं, जो कि 200 हिजरी बनेगी, जो कि दूसरी हिजरी बनेगी, लेकिन कहा गया कि ये तीसरी हिजरी में है, क्योंकि 200 के बाद जो 32 साल इन्होंने गुजारे वहां पर इनकी तालीफात आई हैं, वहां पर इनका अमल जो है अदबी काम आया है, जिसकी वजह से इसको तीसरी सदी हिजरी कहा गया। अव्वलु नाक़िदिन फिल अदबिल अरबी, सबसे बड़ी बात कि अदब अरबी में पहले नाक़िद हैं, भाई साहब पहले नाक़िद हैं ये, हुआ अव्वलु मन असार क़दियतल इंतिहाल फी शिअरिल जाहिली, और ये पहले बंदे हैं कि जिन्होंने क़दियत इंतिहाल, शेर जाहिली में क़दियत इंतिहाल को उठाया है, ठीक है, शेर जाहिली में क़दियत इंतिहाल को उठाया है। ये हुए असर कदीम में। और इसी तरीके का एक सवाल आता है ताहा हुसैन के मुतालिक कि असर हदीस में वो पहले बंदे जिन्होंने क़दियत इंतिहाल को उठाया वो कौन है? तो वो ताहा हुसैन है, ठीक है। तो याद रखना है, अगर असर हदीस की बात आएगी तो ताहा हुसैन ने इस कज़िये को उठाया है, और अगर असर कदीम की, असर अब्बासी की बात आएगी तो इस कज़िये को उठाने वाले आपके इब्न सल्लाम अल जुमही हैं। अब बीच में किसी ने कज़िये को क्यों नहीं उठाया, किसी को जरूरत क्यों महसूस नहीं हुई? तो हुआ क्या, ये सबसे पहले इब्न सल्लाम ने कज़िया उठाया, और उस कज़िये की जो भी प्रॉब्लम थी, जो भी मुश्किलें थी, खुद जो डाउट्स थे उनको खुद पेश किया, और उसके बाद उनका खुद ही जवाब दे दिया। गोया कि इब्न सल्लाम अल जुमही ने उस मसले को उठा के खुद ही बंद कर दिया, खुद ही रद्द कर दिया, और उसके बाद किसी की हिम्मत नहीं हुई। यहाँ तक कि ताहा हुसैन आए असर हदीस में और उन्होंने क़दियतुल इंतिहाल फी शेरिल जाहिली को उठाया। समझ रहे हैं? तो दोनों सवाल बन सकते हैं, बहुत सारे मैंने एग्जाम में देखा है, खुद हमारे यूजीसी नेट में और बहुत सारे कई एग्जाम में ये इस तरीके की चीज आती रही है कि ताहा हुसैन के बारे में सवाल बना है कि असर हदीस में क़दियतुल इंतिहाल को उठाने वाले कौन हैं। तो क़दियतुल इंतिहाल फी शिअरिल जाहिली नहला मनहूल से मतलब माखूज है, जिसके माना होते हैं निस्बत करना। नहला मनहूल, नहला यनहुल से माखूज है, जिसके माना होते हैं निस्बत करना। तो क़दियतुल इंतिहाल का मतलब क्या है? इसका मतलब क्या है? उन्होंने कहा है कि शेर जाहिली में ऐसा है, शेर जाहिली में ऐसा है कि वो शेर तो बात का कहा गया, शेर तो असर इस्लामी का है, शेर तो असरे उम्वी का है, लेकिन उसकी निस्बत जो है झूठी, ठीक है, झूठ के तौर पे इसके अमर बिन कुलसूम की तरफ कर दी गई, इब्नुल कैस की तरफ कर दी गई। तो गोया कि कहने का मकसद क्या है इनका कि शायरी जो है, जो जिसको असरे जाहिली की शायरी कहा जाता है, वो असरे जाहिली की शायरी नहीं है, बल्कि वो तो बाद की शायरी है। लेकिन बाद की शायरी को, बाद के लोगों की शायरी को इन जाहिली शुआरा की तरफ मंसूब कर दिया गया, जाहिली शुआरा की तरफ मंसूब कर दिया गया। यही मतलब है क़दियतुल इंतिहाल। या ये तो एक स्पेसिफिक मैंने तारीफ कर दी। क़दियतुल इंतिहाल का मतलब ये भी है, बस मोटे तौर पे जनरली मैंने शेर कहा, आपकी तरफ निस्बत मैं कर दूं, ये क़दियतुल इंतिहाल है। यानी हम कह लें कि किसी ने शेर कहा था, लेकिन किसी का भी शेर इम्रुल कैस की तरफ उसकी निस्बत कर दी गई, इम्रुल कैस के शेर को किसी और की तरफ निस्बत कर दी गई। ये हो गया क़दियतुल इंतिहाल एक जनरल मीनिंग में। लेकिन स्पेसिफिक मीनिंग क्या बताई, जो क़दियतुल इंतिहाल का एक बड़ा मसला है कि जैसे ताहा हुसैन ने जो एक बात उठाई है कि बाद की शायरी है, असर इस्लामी की शायरी है, असर उम्वी की शायरी है, लेकिन वहां की शायरी को उठाकर इन इम्रुल कैस, इन अमर बिन कुलसूम, इन जाहिली शुआरा की तरफ निस्बत कर दी गई। ठीक है, तो ये मतलब है क़दियतुल इंतिहाल का, जो कि ताहा हुसैन ने उठाया है। इनका नाम क्या है? इनकी कुनियत यहां पर देखें, इनकी कुनियत अबू अब्दुल्लाह इनकी कुनियत है। देखें, अबू अब्दुल्लाह इनकी कुनियत,
اور محمد ان کا نام ہے. ابھی اس کے بعد ایک بھائی صاحب آئیں گے, ابن قتیبہ بھائی, ابن قتیبہ بھائی صاحب آئیں گے, ان کا اس کا الٹا ہے. یہاں پر دیکھیں ان کی کنیت ہے ابو عبداللہ, ان کا نام ہے محمد. وہ بھائی صاحب آئیں گے, ان کی کنیت ہے ابو محمد اور نام ہے عبداللہ, نام ہے عبداللہ. سمجھ رہے ہیں؟ پھنس جائے گا ذہن میں. یہ بھائی صاحب ابن سلام الجمحی, تو دونوں پاس پاس میں ہے نا, بس الٹا کر لیں, ایک کا یاد کر لیں کہ ابن سلام الجمحی کا محمد نام ہے, محمد نام ہے, ایک کا یاد ہو جائے گا, صرف ایک چیز یاد ہو جائے گی نا, تو پھر کنفرم ہو جائے گا. جب ابن کا نام محمد, ٹھیک ہے میں غائب ہو گیا تھا شاید, ابھی آواز آ رہی ہے؟ ہاں آواز آئے گی کیسے, میں تھا ہی نہیں, آئے گی بھی کیسے, میں تھا ہی نہیں نا, غائب ہو گیا تھا, غائب کر دیا تھا انہوں نے نیٹ ورک پرابلم کی وجہ سے. ابھی صحیح ہے, اب بتائیں. جی جی ٹھیک, تو محمد ابن سلام, یہاں پر دیکھیں محمد ابن سلام نام یاد کرنا ہے. جمحی, جمحی یہ نسبت ہے ان کی, اور بصری کیونکہ بصرہ کے ہیں, اور ان کے تعلق سے یہ بات ضرور یاد کرنا, یہ والا آپ کے ذہن میں رہنا چاہیے, اور شاید آ بھی چکا ہے کہیں پر پی وائی کیوز میں. مولا قدامہ ابن مطعون, قدامہ ابن مطعون کے یہ غلام ہیں, قدامہ ابن مطعون کے غلام ہیں. اس طریقے کی چیزیں ہمیں بہت یاد کرنا پڑتی ہیں کہ کون اس کا غلام ہے, اس کا غلام ہے. تو ان کے بارے میں یہ چیز کافی امپورٹنٹ ہے, اور شاید میں نے کہا کہ نا پی وائی کیوز میں کہیں پر آ بھی چکا ہے, تو اس لیے اس کو ضرور یاد رکھیں گے کہ یہ قدامہ ابن مطعون کے غلام ہیں. ناقد ابن سلام الجمحی, ہم نقاط کو پڑھ ہی رہے ہیں, کلیئر ہے. ان کا نام کیا ہے؟ محمد ابن سلام الجمحی. والذی ولد فی عام 139, ان کی پیدائش کب ہوئی ہے؟ 139 میں ان کی پیدائش ہوئی ہے. کہاں پر؟ بصرہ میں. پیدائش کہاں ہوئی ہے؟ بصرہ میں. ابھی دیکھیں گے ان کی وفات کہاں ہوگی؟ بغداد میں. ٹھیک ہے, تو ایسا میں آپ کو ایک چارٹ بنوا دوں گا کہ سارا جب پڑھتے چلے جائیں گے, میں بار بار ریویژن کروں گا اور آپ اس کو لکھ لینا. ٹھیک ہے, بار بار جب میں بتاؤں گا آپ کو, یہ بصرہ میں پیدا ہوئے اور بغداد میں ان کی وفات ہوئی. اس کے بعد آئیں گے, اس کے بعد آئیں گے آپ ابن قتیبہ, وہ کہیں پیدا ہوئے, کہاں پر وفات ہوئی, تو وہ میں انشاءاللہ آپ کو ریوائز کراتا رہوں گا, بار بار ان کی ڈیٹ وغیرہ بھی بتاتا رہوں گا, تاکہ یہ دونوں چیزیں تو آپ کی کلیئر ہو جائیں. ٹھیک ہے, تو بصری ان کو کہا گیا. محمد ابن سلام الجمحی البصری, پورا نام یاد رکھنا, کبھی کنفیوژن نہیں ہوگی, جب بصری کر کے نام یاد کر لیں گے کہ بصرہ میں ان کی پیدائش ہوئی ہے. ٹھیک ہے, 139 میں. والذی يعد من اهم اهل الادب شعرا ونثرا, چنانچہ بڑے شعراء اور بڑے ناثرین میں سے سمجھے جاتے ہیں. اور یہ بات ان کی یاد رکھیں گے, راوی بھی ہیں. راوی کا مطلب جی نادیہ آپی, آپ کا مائک اوپن ہے. ٹھیک ہے, تو یہاں پر دیکھیں راوی, راوی بھی ہیں. راوی کا مطلب شعر کی روایت کرنے والے, جیسے کسی کا شعر ہے میں اس کی روایت کر دوں, کسی کے شعر کو یاد کر کے میں اس کے شعر کو آگے تک پہنچاؤں, یہ مطلب ہے راوی کا. اور مخبر کا مطلب کیا ہے؟ یہ جو ہے مطلب جو اخبارات ہیں, خبر دینے والے, انفارمیشن دینے والے, اس طریقے کی, یا اس کو کہہ سکتے ہیں تاریخ کے سلسلے میں کچھ چیزیں, مخبر کا مطلب. ٹھیک ہے, تو وہ یہ دو چیزیں, دو باتیں بھی, یہ دو پوائنٹ بھی ان کے تعلق سے یاد کریں گے. وقت اشتہر بلسانہ نحوی السلیم, چنانچہ اپنی نحوی اور درست زبان کے تعلق سے جانے جاتے ہیں. مطلب لغوی تھے, اور جب یہ زبان بولتے تھے یا لکھتے تھے تو ان کی زبان میں کوئی غلطی نہیں ہوتی تھی, ان کی لینگویج میں کوئی پرابلم نہیں ہوتی تھی. واتقانہ للغۃ العربیہ, اور عربی زبان کے قواعد اور زبان کو کافی اچھے طریقے سے مہارت ان کو تھی. تو اس طریقے کی, جیسے یہ عبارت ہے, مانا یہی عبارت آپ کو دے دی جائے, تو اس طریقے کی عبارت جب آتی ہے کسی بندے کے تعلق سے, تو آپ کو اس طرح کی عبارتوں کو ذہن میں رکھنا ہوتا ہے کہ یہ عبارت کس کے تعلق سے کہی گئی ہے, اس طریقے کے پوائنٹ کس کے تعلق سے بیان کیے گئے ہیں. جیسا کہ ہمیں پتہ چلا, یہ عبارت, یہ پوائنٹ ہمارے بھائی ابن سلام الجمحی کے متعلق سے کہے گئے ہیں. ٹھیک ہے,
फिर उसके बाद युअतबर मिन अहम मिन नहवियीन, चुनांचे नहवियीन में से हैं, नहवी भी हैं। देखें अब क्या हुआ, नाकिद तो है ही, अदीब भी लिखा, मुअल्लिफ भी लिखा, शायरी भी की है, नहवी भी है, लुग़वी भी है। वल्लज़ी तहद्दस अन्हुल अंबारी बिकलामिन अज़ीम, और अंबारी ने इनकी अपनी किताब में बहुत ज्यादा तारीफ की है। तो नहवी भी हैं और लुग़वी भी हैं। वक़द तलम्मदा, बल्कि तलम्मदा, ठीक है, तलम्मदा अला यदिल अदीद मिन अमालिक़तिल लुग़ल अरबिय्या, चुनांचे अरबी जुबान के जो बड़े बड़े माहिरीन हैं वो वअक्सरहिम फसाहतन व शुहरतन, और जो शोहरत, जो फसाहत के हिसाब से जो बड़े बड़े फुसाहा हैं और बड़े बड़े मशहूर अरबी जुबान के माहिरीन हैं, उनमें से उनसे इन्होंने इल्म हासिल किया है। और मैं आपको जरूर रिकमेंड करूंगा कि इनके इन 3 असातिज़ा का नाम जरूर बजरूर याद कर लें। तीनों बड़े हैं, तीनों मशहूर हैं। नंबर 1 खल्फुल अहमर, नाम सुना होगा, मुफद्दल अद-दबी, जिनकी मुफद्दलियात है, यूनुस बिन तमीम, तीनों मशहूर हैं और इनके असातिज़ा में से हैं। अगर ये पॉइंट याद कर लेंगे तो इंशाल्लाह ये भी काफी आपकी मदद करेगा एग्जाम में। इनके असातिज़ा कौन कौन है? खल्फुल अहमर मशहूर हैं, मुफद्दल अद-दबी जिनकी मुफद्दलियात है, और यूनुस बिन हबीब, ये 3 इनके असातिज़ा हैं। कोई ज्यादा टाइम नहीं लगेगा, 2-3 बार रिवीजन करेंगे और याद हो जाएगा। कमा साहमा तअल्लमहु फी बिदायति हयातिही अला यदि वालिदिही सल्लाम अल-जुमही, चुनांचे इनकी शुरुआती जिंदगी में चूंकि इन्होंने अपने वालिद से इल्म हासिल किया, अपने वालिद सल्लाम से, इनका नाम क्या है? मोहम्मद, बेटे किसके हैं? सल्लाम के। तो अपने वालिद जो सल्लाम से इन्होंने इल्म हासिल किया है अपनी अर्ली लाइफ में, उसका भी बड़ा काफी रोल रहा है इनके आगे बढ़ने में और इनके तफव्वुक होने में, यानी आगे और मुमताज होने में, लुगत में और फसाहत में। और एक बात मैं कहना चाहूंगा कि आप भी अगर बाप हो, अगर माँ हो, तो अपने बच्चों को जरूर पढ़ाना, आपके पास अगर इल्म हो। जो बच्चे अपने माँ बाप से पढ़ते हैं ना, मैंने एक्सपीरियंस किया है, वो बच्चे थोड़ा आगे चले जाते हैं, थोड़ा मतलब अपने और दूसरे हम मुआसरीन से, जो उनके हम असर लोग हैं, उनसे थोड़ा सा आगे चले जाते हैं। उसका एक रीजन ये भी है कि 2 बच्चे हैं, एक वो है जो सिर्फ मदरसे में पढ़ रहा है, एक वो है जो मदरसे में आकर अपने बाप से और अपनी माँ से भी पढ़ रहा है, तो गोया कि वो डबल पढ़ रहा है। यही एक बड़ा रीजन हो जाएगा उसके अच्छा बनने का, ठीक है, उसके तफव्वुक होने का। तो यहां पर देखें, इनके बाप ने इनको पढ़ाया है, उसकी वजह से लुगत में इनको तफव्वुक हासिल किया। वयुअतबर अखी अब्दुर्रहमान अल-जुमही, और इनके एक भाई भी हैं अब्दुर्रहमान अल-जुमही, वो भी अपने ज़माने के इल्म हदीस में बड़े उलमा में से समझे जाते हैं। ठीक है, अपने जमाने के बड़े उलमा में से समझे जाते हैं, हदीस के बड़े उलमा में से समझे जाते हैं इनके भाई अब्दुर्रहमान अल-जुमही। फिर यहाँ पर देखें वही बात, युअद्द इब्न सल्लाम अल-जुमही, और ये इस तरह की बात शायद ये क्वेश्चन वगैरह में आती जाती है। युअद्द इब्न सल्लाम अल-जुमही, इब्न सल्लाम अल-जुमही अव्वलु मन क़ाम बित्तालीफ फ़ी नक़्द अल-अदबी, नक़्द अदबी में, ठीक है, नक़्द अदबी में लिखने वाले ये पहले बंदे माने जाते हैं। नक़्द अदबी में लिखने वाले ये पहले बंदे जाते हैं, ठीक है, नक़्द अदबी में लिखने वाले ये आपके पहले बंदे माने जाते हैं। तो इसको भी आपने अपने ज़हन में रखना है। उसके बाद यहां पर देखें, फिर उस तरह की इबारत ये भी आपको इंपॉर्टेंट लगेगी, अव्वलु व अहम मुनाक़िद अदबी फिल क़र्न सालिस हिजरी, तो ये किस कर्न में है? 3री सदी में है। मैंने उसका लॉजिक भी बताया, आपको वजह भी बताई क्यों 3री सदी माना गया। कमा युअतबरु किताब, इसी तरीके से इनकी सबसे मशहूर किताब है, इस किताब को तो भाई भूल ही नहीं सकते आप कि ये है किसकी। अब छोटा सा मैं आपको बताना चाहूंगा, इनकी किताब है तबक़ातु फ़ुहूल शुआरा, ठीक है, और एक मशहूर जमाना और किताब है तबक़ातु शुआरा। ये तबक़ातु शुआरा किसकी किताब है? कमेंट में लिखना। मैं उम्मीद करूंगा महक और सुमैया जरूर लिखेंगी, आप नए आए हैं, पहली बार आज ज्वाइन किए हैं। ये तबक़ातु शुआरा जो मैंने किताब लिखी है किसकी है? तबक़ातु शुआरा जो किताब मैंने नीचे लिखी है वो किसकी है? मशहूर है किताब, बहुत बार PYQs में आ चुकी है। जी वेट कर रहा हूं मैं। इंजमाम, और कोई? सुमैया और महक, आप लिखें। जी अपने कुतैबा सर, यहाँ पे नहीं हो रहा है। अच्छा अच्छा, तबक़ातु शुआरा, ठीक है। तो ये किताब है इब्नुल मोतिस की। किसकी किताब है?
इब्न मुतिस की किताब है तबकात शुआरा, ठीक है। इब्न कुतैबा की जो किताब है अश्शअर व शुआरा है, इब्न कुतैबा की जो किताब है वो अश्शअर व शुआरा है, और हमारे भाई साहब की है इब्न मुतिस की तबकात शुआरा, ठीक है। तबकात शुआरा। और एक और डिटेल है, मैं उस डिटेल की तरफ आपको नहीं ले जाऊंगा, कंफ्यूज हो जाएंगे, थोड़ा अंदर की है। वो क्या है, चलो बता दूं मैं। ये तबकात फुहुल शुआरा है ना, इनकी किताब का नाम भी असल में तबकात शुआरा है, असल में, लेकिन बाद में फुहुल बढ़ा दिया गया और फुहुल से ये मशहूरी हो गई, तबकात फुहुल शुआरा, ठीक है। फुहुल शुआरा किसकी है, फुहुल शुआरा कमेंट में जल्दी लिख दें। तो ये इस तरह का लिख लीजिएगा सब, तबकात शुआरा किसकी है, तबकात फुहुल शुआरा किसकी है, फिर उसके बाद फुहुल शुआरा किसकी है, अश्शअर व शुआरा, 4 किताबें हो गई, लिख लेना। फुहुल शुआरा किसकी, कमेंट में लिखें। फुहुल शुआरा इब्न रुश्द जी, आपकी आवाज स्लो क्यों आ रही है जी। ये अबू तम्माम की है, ठीक है। नहीं इब्न रुश्द की नहीं है, अबू तम्माम की है, फुहुल शुआरा अबू तम्माम की। तो 4 किताबें जो होगी, फिर से मैं बोल रहा हूं, तबकात फुहुल शुआरा लिख लेना। अब तबकात फुहुल शुआरा ये हो गई आपके इब्न सल्लाम अल जुमही की, ठीक है। उसके बाद तबकात शुआरा, ठीक है, तबकात शुआरा हो गई आपके इब्न मुतिस की, और उसके बाद तीसरे नंबर पर हो गई फुहुल शुआरा, दीवान है ये फुहुल शुआरा अबू तम्माम की, ठीक है। उसके बाद चौथे नंबर पर अश्शअर व शुआरा, ये हो गई आपकी इब्न कुतैबा की। ये 4 किताबें अच्छे से लिख लीजिएगा, ठीक है। चलें, तो इनकी एक मशहूर किताब है, सबसे बड़ी मशहूर, सबसे ज्यादा मशहूर इनकी किताब है, जिसकी वजह से मशहूर भी है और उसी वजह से हम पढ़ भी रहे हैं उसको। इनको अव्वल किताब नक़दियन, ये नक़द की पहली किताब है, ये नक़द की पहली किताब है। अब नक़द की किताब कैसे है, असल में ये किताब है तराजिम पे मबनी है, ये किताब तराजिम पे, तराजिम का मतलब होता है उदबा की, शुआरा की, लोगों की जिंदगी को बयान करना, उसको तर्जुमा बोला जाता है। जैसे इब्न खल्लिकान की किताब है वफायातुल आयान, इसी तरीके से मोजमुल उदबा किताब है याकूत अल हमवी की, ठीक है। इसी तरीके ये तराजिम पे किताबें हैं। ये तराजिम पे आपकी किताब है नुसहतुल खवातिर व बहजतुल मसामी व नवासिर, ये तराजिम पे किताबें हैं, ठीक है। इसी तरीके से रिजालुस सिंध वल हिंद जो कादी अतर मुबारकपुरी की जो किताब है, वो किताबें जो है तराजिम पे किताबें हैं। तराजिम का मतलब लोगों की जिंदगियों को लिखना, बायोग्राफीज को लिखना, उनकी सवाने हयात को लिखना, ये होता है तराजिम। तो असल किताब तो तराजिम में है, लेकिन जो नकदी मवाहिस हैं इनके ना, वो है इनके मुकद्दमे में, इनके मुकद्दमे में है नकदी मबाहिस। कहां पर है भाई साहब, मुकद्दमे में है इनके नकदी मबाहिस। जो नकद के जो मबाहिस हैं जिसकी वजह से मशहूर हैं, वो मुकद्दमे में डाले हैं। और सेम केस है, सेम केस है आपका अश्शअर व शुआरा का, अश्शअर व शुआरा का। इब्न कुतैबा की जो किताब है अश्शअर व शुआरा, ये किताब भी आपके तराजिम पर ही है, तराजिम पर ही है, लेकिन उन्होंने भी मुकदमा लिखा है, और मुकदमे में, उस किताब के मुकदमे में इस तरह के नकदी मसाइल को, जो अदबी नकदी मसाइल हैं, उनका तज़किरा किया है। समझ पा रहे हैं। तो दोनों भाई साहब की किताबें तराजिम पर मौजूद हैं, लेकिन इन दोनों ने अपने मुकदमे में नकदी मसाइल का तज़किरा किया है, ठीक है। जो पहली नकदी की किताब है हैसु अन्नल किताबात नक़दिया मिन क़ब्ल कानत इबारतन अन जुमल औ फ़क़रात, क्योंकि इससे पहले अगर नक़द की कोई किताब मौजूद नहीं थी, अगर कुछ था भी तो किसी ने एक जुमला कह दिया नक़द का, किसी ने 2 जुमले कह दिए, जैसे नाबिगा दुबियानी के कुछ मसले होंगे, या फिर हजरत उमर बिन खत्ताब का वो नक़दी जुमला ही तो है, लेकिन किसी ने कोई किताब नहीं लिखी थी इससे पहले। ये सबसे पहली किताब है। वहादल किताब तनावल तबक़ात शुआरा फिल जाहिलिया, और ये किताब शामिल है जाहिलियत के शुआरा के तबक़ात पर मबनी है, ठीक है। इस्लामी जाहिलियीन यानी तबक़ात शुआरा अल जाहिलियीन व तबक़ात शुआरा अल इस्लामीयीन, ठीक है, इस पर मबनी है, जिसमें 40 जाहिली शुआरा हैं और इसी तरीके से 40 इस्लामी शुआरा हैं। वो वीडियो आप डिटेल में देखिएगा। अब क्या किया है, जैसे 40 जाहिली शुआरा है ना, इसमें इन्होंने 10 तबक़ात बनाए हैं। पहले तबके में ये बंदे हैं, 4 शुआरा को डाला है, ठीक है। दूसरे तबके में ये बंदे हैं, 4 शुआरा को डाला है। तीसरे तबके में ये बंदे हैं, ये जाहिलियत के अंडर में आएगा। फिर इसी तरीके से सेम काम इन्होंने किया है तबके उला इस्लामी में से 4 लोग, ठीक है। तो ऐसे ही 10 चौक 40, 10 से का 4 से मल्टीप्लाई करेंगे तो 40 शुआरा तो इनके हो गए। तो गोया कि 80 शुआरा यही हो गए। फिर उसके बाद शुआरा उल मुदुन करके हैं, शुआरा उल क़रिया करके हैं, जैसे आप यहाँ पर देखें कामा इब्नुल जुमही। तो इब्नुल जुमही जो हैं, इन्होंने अपनी किताब को 10 तबक़ात में बांटा है। वलिज़ालिका वक़ा इख्तियारुहु, इसी वजह से इन्होंने 40 मुसलमान
यानी 40 इस्लामी शुआरा का तस्करा किया है और इसी वजह से 40 जाहिली शुआरा का तस्करा किया है, क्योंकि 10 तबकात बनाए हैं इस्लामीयून के, तो हर तबके में 4-4 लोगों को डाला है। जाहिलियों के 10 तबकात बनाए हैं तो हर तबके में 4-4 लोगों को डाला है। तो ये क्या हुआ, आपके 40 जाहिली शुआरा को डाला है और 40 इस्लामी शुआरा को डाला है। 22 जो अरब के मुख्तलिफ करिया हैं, जैसे मक्का, मदीना, हिजाज और ताइफ, शायद ये सारे हैं, मदीना, मक्का, हिजाज और ताइफ। और इस ताल्लुक से तरतीब के हिसाब से एक सवाल भी आया था, मैंने जिस साल दिया था आपको याद होगा, उस साल सवाल भी आया था, ठीक है। तो जो कुरा अरबिया हैं, जो शहर हैं अरब के जो शहर हैं, उससे 22 लोगों का तस्करा किया है। कितने? 22 लोगों का, 40 जाहिली प्लस 40 इस्लामी प्लस 22 शुआराए कुरा यानी शहरों के। फिर उसके बाद एक और बात, इनमें से सिर्फ एक औरत का तस्करा है, सब में सिर्फ एक औरत का तस्करा है, वो है खंसा। सिर्फ एक औरत का तस्करा है, वो है खंसा। 8 यहूद शुआरा का तस्करा किया, 40, 40, 80, 102 और 8, 110। और 4 जो है आपका जो असहाबे मरासी हैं, जो मरसिया कहने वाले हैं, तो गोया कि ये टोटल बन जाता है 114। 40, 40, 80 और 22, 102 और 8, 110 और 4, 114 टोटल शुआरा का तस्करा इन्होंने अपनी किताब में किया है। ये अच्छे तरीके से याद कर लेना भाई साहब, ठीक है। तो इनकी किताब क्या है, एक तो आपका तबकात फुहूल शुआरा एक किताब है, और ये इल्म अदब के और फजल के लोगों में से माने जाते हैं। कदीमा बगदाद, इनका थोड़ा सा एक मसला है। बगदाद आए, मैंने बताया था ना, ये कहाँ पैदा हुए, बसरा में पैदा हुए, और वफात कहाँ पर होती है इनकी, बगदाद में इनकी वफात होती है, ठीक है। अब ऐसा क्या है, रीजन क्या है, अक्सर हम आगे आने वाले लोगों को पढ़ेंगे कि तमाम लोग जो है बगदाद की तरफ भाग रहे हैं। तो उसका मकसद ये है, क्योंकि अक्सर लोग हमारे उसमें से ही हैं, तकरीबन 4-5 लोग, जो 6 हैं तो 4 तो होंगे ही जो आपके बगदाद से ही ताल्लुक रखते हैं या इराक से ताल्लुक रखते हैं। और इराक में जो इल्मी गहवारा था, एजुकेशनल कैपिटल था, वो था आपका, वो क्या था, वो आपका था बगदाद। आज के टाइम पे भी हम क्या करते हैं, हम पढ़ने वाले लोग क्या करते हैं, हम दिल्ली जाते हैं, या हमारे अपने प्रदेश की, जो हमारे अपने सूबे की, प्रदेश की, हमारे अपने स्टेट की जो जहां पर एजुकेशनल इंस्टीट्यूशन होते हैं, वहां पर भागते नहीं भागते हम। आप कश्मीर तो श्रीनगर भागोगे, आप बंगाल से हो तो कोलकाता भागोगे जहां पर आलिया या और दूसरी यूनिवर्सिटीज हैं, आप बिहार से हो तो पटना भागोगे। तो इस तरह से होता है, जहां पर इल्मी गहवारा है वो होता है। आज से 50 साल पहले, आज से 100 साल पहले हमारे इंडिया में जो मुहद्दिसीन हैं, जो इल्म की तड़प रखने वाले थे, क्योंकि अक्सर बड़े बड़े लोग जो हैं दिल्ली में बसते थे, वो इल्म हासिल करने दिल्ली आया करते थे। चुनांचे ये अक्सर लोग हमें बगदाद जाते हुए नजर आएंगे। आपके इब्न सल्लाम बगदाद जाएंगे, इब्न कुतैबा बगदाद जाएंगे, और खुदाम इब्न जाबर तो बगदाद में ही पैदा हुए। उसके बाद अबुल कासिम अल बगदादी भी, वो भी शायद अबुल कासिम अल आमदी अल बसरी हैं, वो भी शायद बगदाद आएंगे। तो हम देखेंगे, मैं इंशाल्लाह उसको आपको दिखाने की कोशिश करूंगा। और मैंने आपको रीजन दिया, वजह क्या है, क्योंकि ये इल्म के मराकिज होते थे। आपने देखा होगा ना, इल्म के मराकिज होते थे, इस तरह का जुमला उर्दू में पढ़ा होगा आपने, इल्म के मराकिज हुआ करते थे, जिसकी वजह से लोग यहाँ पर आते थे। कदीमा बगदाद, ये बगदाद आए कब, 222 में। कब आए? 222 में। अब 10 साल यहाँ पर बगदाद में रहे, और 10 साल के बाद 232 में इनका इंतकाल हो जाता है। 10 साल के बाद इनका इंतकाल हो जाता है। अब अगली बार देखें, ये बगदाद कब आए, मैं सवाल पूछ लेता हूं, कब आए? वअतल्ला, ये बीमार हो गए, फअहदिया इलैहि फअहदा इलैहि अकाबिर अतिब्बाउहुम। चुनांचे बगदाद के बड़े बड़े लोगों ने अपने डॉक्टरों को इनके लिए पेश किया कि देखें डॉक्टर आपके सामने आएंगे, ठीक है। डॉक्टरों को इलाज के लिए भेजा, और लोग इनके सामने इलाज के लिए आए, ठीक है। लोग इनके पास इनका इलाज करने के लिए आए, और वहां पर परेशानी देखे, थोड़ा सा हंसी की बात भी है। काना फीमन अहदा इलैहि उहदिया इलैहि इब्नु मासवई। तो जो डॉक्टर इनकी तरफ हदिया किए गए कि डॉक्टर आपकी खिदमत में पेश खिदमत हैं आपके, उनमें से एक थे इब्नु मासवई। इस तरह के नाम देखे होंगे, राहबई, सेबवई, इब्नु मासवई और मास्कवई करके भी एक आते हैं। तो इब्ने मासवई हैं। फलम्मा जस्सा नबदहु, जब इन्होंने इनके हाथ की रग को पकड़ के देखा, नस को क्या चल रही है, नहीं चल रही है, ठीक है, जो डॉक्टर करते हैं, काला मा अरबिका मिनल इल्लति मिसला मा अरबिका मिनल अजज़ई। मैं ये इबारत पूछ लेता हूं, ये किससे कही गई, क्योंकि किस्सा है थोड़ा सा मौत का, थोड़ी सी बीमारी का इनका। मा अरबिका मिनल इल्लति, इतनी बड़ी बीमारी तो लगती नहीं तुम्हें, मिसला मा अरबिका मिनल जज़ई, जितना घबरा रहे हो तुम, जितना परेशान हो, जितना घबरा रहे हो, इतनी बड़ी बीमारी तो मुझे कुछ लग नहीं रही है। तो उन्होंने कहा, वल्लाही 82 साल का हो गया हूं,
پھر بھی یہ کیوں میری تمنا کیا ہے عرفات ولو نہیں سر، اس کو ریپیٹ کیجیے، آواز نہیں آ رہی. پرابلم آتی ہے. تو 82 سال کا ہو چکا ہوں میں، ٹھیک ہے، پھر بھی میری اور ہرس ہے کہ میں دنیا میں رہوں، دنیا میں جوں. پھر کہتے ہیں وَلَكِنَّ الْإِنسَانَ فِي غَفْلَةٍ حَتَّى يُوقَظَ بِعِلَّةٍ، انسان ہمیشہ غفلت میں ہی پڑا رہتا ہے یہاں تک کہ کوئی اس کو بیماری آ جائے. وَلَوْ وَقَفْتُ وَقْفَةً بِعَرَفَاتٍ، اگر مجھے کاش کہ مجھے تھوڑا سا موقع مل جائے میں عرفات میں جاؤں، مطلب حج کے متعلق کچھ کہہ رہے ہیں. وَزُرْتُ قَبْرَ رسول اللہ زَوْرَةً وَقَضَيْتُ أَشْيَاءَ فِي نَفْسِي لَسَهَلَ عَلَى مَا اشْتَدَّ مِنْ هَذَا، بس میری اتنی سی خواہش ہے کہ مجھے عرفات میں کھڑا ہونے کا کچھ موقع مل جائے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی زیارت کر لوں تھوڑی سی، اور اسی طریقے سے میرے دل میں کچھ اور چیزیں ہیں جو میں پوری کر لوں. بس لا سہل علی مشتد من ہذا، یعنی کچھ چیزیں میرے ذہن میں چل رہی ہیں کہ وہ ہو جائیں تو پھر مجھے کوئی دقت نہیں ہوگی، چاہے پھر موت بھی آ جائے اور یہ تمام جو پریشانیاں آج ہے یہ آسان ہو سکتی ہے. لیکن ابھی میں کیوں پریشان ہو رہا ہوں؟ کیونکہ میرے کچھ خواب ہیں، کچھ ڈریمز ہیں کہ ایسا ایسا ہو جائے. فقال ابن ماسوی، تو ابن ماسوی نے کہا لا تجزع، گھبراؤ نہیں، قد رأيت في عروقك من الحرارة الغزيرية قوة ما ان سلمك الله من العوارض بلغك 10 سنين اخرى، کہ آپ کی رگیں کافی حرارت ہے، کافی گرمی ہے، اس میں بہت کچھ مطلب جان باقی ہے. اگر کوئی آفت نہ آئے نا آپ پر تو تقریباً آپ 10 سال جئیں گے. آفت نہ آئے، کوئی بڑی آفت جو اچانک مطلب مار ہی ڈالتی ہے، کوئی ایسی کوئی عوارض، کوئی پریشانی، کوئی آفت نہ آئے آپ پہ تو انشاءاللہ 10 سال آپ جئیں گے. 10 سال جئیں گے، اور 10 سال جیے ہی 222 کا واقعہ ہے، اور اس کے بعد 232 تک رہے. آواز آ رہی ہے؟ ٹھیک ہے جی سر. آج نیٹ ورک کر رہا ہے پریشان. فوافق کلامہ، اور چنانچہ ان کی بات صحیح ہو گئی. فوافق کلامہ قدرن، چنانچہ تقدیر سے ان کی بات صحیح ہو گئی. فعاش بعد ذلك 10 سنین، اور اس کے بعد یہ کتنا 10 سال رہے ہیں، اور وفات کب ہوئی؟ 232 میں. کہیں پر 231 بھی ہے لیکن بھول جانا، میں اکثر کہتا ہوں جو میں بتاتا ہوں موسٹ پروبیبلی 90-95 کیسز میں آپ اسی کو ماننا جو میں کبھی بتاؤں آپ کو کہ یہاں پر اس کو ماننا ہے 232، کیونکہ الگ الگ کتابوں میں الگ الگ رہتا ہے اور کتابیں بھی بڑی بڑی خطرناک ہیں، کچھ بھی دے دیتی ہیں. ٹھیک ہے، تو ان کی وفات کب ہوئی؟ 232 میں. بغداد میں ان کی وفات ہوئی ہے. تو پہلے بندے ہم نے ان کو پڑھا، بصرہ میں پیدائش ہوئی اور بغداد میں ان کی وفات ہوئی ہے. باقی اس کے بعد دوسرے بندے آئیں گے، میں ان کو آپ کو دکھاتا رہوں گا. ایک اور انٹرسٹنگ بات، ابیضت لحیتہ وراسہ، ان کی داڑھی اور سر کے بال سفید ہو گئے. کب؟ صرف 27 سال کی عمر میں. 27 سال کی عمر میں کسی کے داڑھی کے بال اور بال کے سر کے بال سفید ہوتے ہیں؟ کسی کے نہیں ہوتے، لیکن ان کے ہوئے. ٹھیک ہے، لیکن ان کے ہوئے. تو یہ ایک انٹرسٹنگ بات ہے، تھوڑی سی الگ بات ہے، اس کو یاد رکھیں گے. باقی ان کی سب سے بڑی مشہور کتاب کیا ہے؟ وہ آپ کی مشہور کتاب ہے طبقات فحول الشعراء. وہ تو یاد کرنا ہے، جس کو طبقات الشعراء الجاہلیین، طبقات الشعراء اسلامیین ایسے کر بھی کہا جاتا ہے، اور طبقات فحول الشعراء کر کے بھی. پھر اس کے بعد ان کی کتاب الفاصل، فاضل ہے یا فاصل ہے فی الاخبار و محاسن الشعراء، یہ کتاب یاد کر سکتے ہیں. بیوتات العرب کتاب یاد کریں، کتاب نسب قریش، اور جلابیب
जलाइब व इजराउल खैल, इसको याद कर लें। और तबकात फहुल शुआरा जो है ये आपकी मशहूर किताब है ही, तो बहुत ज्यादा इनकी मशहूर किताब नहीं है। तबकात फहुल शुआरा याद कर लेंगे, इजराउल खैल याद करना, और इसी तरीके से फाजिल को याद कर लेना, बुयूतातुल अरब। ये 4 किताबें आपने याद करना है हर कीमत पे। कौन सी? पहले तबकात फहुल शुआरा, फिर इजराउल खैल करके, फिर उसके बाद जो है बुयूतातुल अरब, और इसी तरीके से चौथे नंबर पे आपका अल फादिल फिल अखबार करके आपने याद कर लेना है, ठीक है। फिर उसके बाद तो ये हुआ इब्ने सल्लाम अल जुमही का, जिसके बारे में आपने याद करना है। बसरा में मोहम्मद इब्ने सल्लाम, कुनियत क्या है? अबू अब्दुल्ला मोहम्मद इब्ने सल्लाम अल जुमही अल बसरी जो है इनका पूरा नाम है। 139 में इनकी पैदाइश होती है। कब होती है? 139 में इनकी पैदाइश होती है, और 139 में इनकी पैदाइश और 232 में इनकी वफात होती है। 39 में बसरा में पैदा हुए, जिसकी वजह से इनको बसरी कहा जाता है, और बगदाद में इनकी वफात हुई। बगदाद आए थे 222 में, और 222 में जो है 10 साल के बाद बगदाद में इनकी वफात हुई है। इनके असातिज़ा में मैं नाम याद कराऊं आपको, खल्फ अल अहमर का नाम याद करेंगे, मुफद्दल अद-दबी का नाम याद करेंगे, और यूनुस बिन हबीब का। इन 3 असातिज़ा का इनका नाम याद करेंगे, जो इनके 3 असातिज़ा हैं, ठीक है। इनको बीमारी लायक हो गई थी, बीमारी का किस्सा क्या है? इब्ने मासुआ जो है वो याद करेंगे। उसके बाद ये पहले नाक़िस समझे जाते हैं अरबी अदब के, क्योंकि पहली इनकी जो किताब है तबकात फुहूल शुआरा, ये नक़्द अदबी की पहली किताब है। इससे पहले नक़्द पे कोई किताब नहीं लिखी गई है, नक़्द पे कोई किताब नहीं लिखी गई है, जिसमें इन्होंने इस किताब को 10 तबकात पर बांटा है। टोटल 114 शुआरा का तज़किरा किया, टोटल 114 शायरा का तज़किरा किया। जाहिली 40 हैं, इस्लामी 40 हैं, ठीक है। जाहिली 40 हैं, इस्लामी 40 हैं। उसके बाद शुआराए मुदुन या करिया जो हैं, जो शहरों के शुआरा हैं, जैसे मक्का, इसी तरीके से आपका मदीना, हिजाज और ताइफ, ऐसे करके है 40। वो 22 शुआरा का तज़किरा किया, 8 जो है यहूद शुआरा का, और 4 जो है मराठी वाले शुआरा का तज़किरा किया है। एक और इंपॉर्टेंट मैंने बीच में बताई थी कि खंसा ये अकेली औरत हैं जो इन 14 में से तज़किरा किया है, वो अकेली औरत है आपकी खंसा, ठीक है। फिर उसके बाद हमारा शुरू होता है इब्ने कुतैबा का, ये समरी जो है आप अपने जहन में रखिएगा। फिर उसके बाद हमारा भाई शुरू होते हैं इब्ने कुतैबा, 213 में इनकी पैदाइश है और 276 में इनकी वफात है। इनके ताल्लुक से क्या है अलग लिखा हुआ है, लेकिन मैं जो सही मानता हूं वो ये मानता हूं कि कूफा में इनकी पैदाइश हुई और बगदाद में इनकी वफात हुई है। कूफा में इनकी पैदाइश हुई और बगदाद में इनकी वफात हुई। इससे पहले भाई साहब को क्या पढ़ा? इब्ने सल्लाम अल जुमही को बसरा में इनकी पैदाइश हुई, और इसी तरीके से आपका जो है यहां पर इनकी वफात हुई है, बगदाद में इनकी वफात हुई है। तो बगदाद में दोनों की वफात हुई है। क्यों ये लोग बगदाद भागते थे, उसका रीजन मैंने बताया। अदीब भी हैं, फकीह भी हैं, मुहद्दिस भी हैं, मुअर्रिख भी हैं। तो गोया कि इनको इंसाइक्लोपीडिया कहा जाता है। इंसाइक्लोपीडिया क्यों कहा जाता है? क्योंकि कई चीजें इनकी जिंदगी में पाई जाती हैं, बहुत सारी चीजें, बहुत सारे उलूम इन्होंने किए हैं, जिसकी वजह से ऐसे लोगों को इंसाइक्लोपीडिया कहा जाता है। इससे पहले भी शायद जो है मैंने बताया था कि जाहिज को भी शायद इंसाइक्लोपीडिया कहा गया, मौसूआ कहा गया, इनको भी मौसूआतुन लुगविया कहा जाता है या मौसूआतुन इल्मिया कहा जाता है। और उलमाए इस्लाम में से बड़े आलिम समझे जाते हैं, अदीबुन फकीहुन। और इस टाइम पे ये उसके जाहिज के जमाने में ही थे, जाहिज के जमाने में ही थे। चुनांचे जाहिज को खतीबो मोतजिला कहा जाता था, जाहिज को खतीबो मोतजिला कहा जाता था, और इब्ने कुतैबा को खतीबो अहले सुन्ना कहा जाता था। इब्ने कुतैबा को खतीब अहले सुन्ना कहा जाता था। ये एक मोटी बात हुई इनके ताल्लुक से। सबसे बड़ी मोटी बात क्या हुई कि ये जो है आपके काजी हैं, और बहुत सारे उलूम में लिखने की वजह से इनको मौसूआ कहा गया, इंसाइक्लोपीडिया कहा गया, चलती फिरती लाइब्रेरी ऐसा करके बोले, मतलब बहुत सारे इल्म में इन्होंने लिखा। अदीब तो है ही, अदब हैं, फ़िक़्ह में भी हैं, मुहद्दिस हैं, जिसकी वजह से काजी वगैरह बनाए गए, मुअर्रिख भी हैं, और इस्लामी तफसीर वगैरह में भी, हदीस वगैरह में इन्होंने काम किया है। तो ये मतलब कई चीजों में काम किया है। इस तौर से इनको जानेंगे इब्ने कुतैबा को। बाकी इनकी किताबें जो हैं, 4 मशहूर किताबों के मैं नाम हमेशा बोलता हूं, फिर से बोल रहा हूं कि ये 4 किताबें इनकी कभी भूलना ही नहीं है। नंबर 1 अदबुल कातिब, जो कि बड़ी किताबों में से समझी जाती है, वो उसूल अरबा है ना, अदब के उसूल अरबा, जो इब्ने खल्दून ने कहा है अदब के उसूल अरबा। नंबर 1 इब्ने खल्दून के कहा कि हमने अपने असातिज़ा से सुना कि अदब के 4 बुनियादी उसूलों में से उसूल हैं, उनमें से एक आपका अल बयान व तबयीन है। उसके बाद अल कामिल फिल लुगा वल अदब मुबर्रिद की किताब है। फिर उसके बाद अमाली अबू काली है। उसके बाद अदबुल कातिब है। ये 4 किताबें जो हैं, जो आपके उसूल अदब में से समझी जाती हैं। तो एक तो किताब ये हो गई, एक दूसरी किताब हो गई अश्शअर व शुआरा, अश्शअर व शुआरा, जिसकी वजह से इनको नक़्द में माना जाता है, क्योंकि नक़दी आरा बहुत अच्छे से बयान की हैं, अश्शअर व शुआरा। तीसरी किताब इनकी है अल मारिफ करके, चौथी किताब है इनकी उयूनुल अखबार करके। ये 4 किताबें भाई साहब भूलना ही नहीं है, कुछ भूल जाओ, ये 4 नहीं भूलना है, सच कह रहा हूं मैं, ये 4 नहीं भूलना है, ये 4 किताबें इनकी जिंदगी से।
یہ 4 کتابیں، ادب الکاتب، الشعر والشعراء، المعارف، عیون المخبار، اور ان چاروں کی ڈیٹیل بھی پڑھ سکتے ہیں آپ ویکیپیڈیا یا گوگل پہ جا کے، تاکہ کچھ ان کے بارے میں نالج آپ کو مل جائے۔ اب دیکھیں، آپ کو یاد ہوگا میں نے پیچھے کیا بتایا تھا، وہ بھائی صاحب کیا تھے، وہ بھائی صاحب تھے ابو عبداللہ، یہ ہیں ابو محمد، ان کا نام تھا محمد، ان کا نام، ان کی کنیت ہے ابو محمد، اور ان کا نام ہے ابو عبداللہ۔ تو بتانے کی ضرورت نہیں ہے، میں نے بتایا دونوں ایک دوسرے کے اپوزٹ ہیں، تو ان کی کنیت کیا ہے، ابو محمد عبداللہ، ابو محمد عبداللہ، باپ کا نام عبد المجید بن مسلم بن قتیبہ، ان کا پورا نام اتنا یاد کر لینا، ابو محمد عبداللہ بن عبد المجید بن مسلم بن قتیبہ الدینوری۔ الدینوری، الدینوری کیوں کہا جاتا ہے، کیونکہ دینور ایک جگہ ہے جہاں کے یہ قاضی بنے تھے۔ دینور کی طرف نسبت کیوں گئی یہ ہے، کیوں کی گئی ہے دینور کی طرف نسبت، کیونکہ دینور ایک جگہ ہے جہاں کے یہ قاضی بنائے گئے تھے اور رہے ہوں گے، لازمی بات ہے جب قاضی بنائے ہوں گے، جتنی مدت کے لیے قاضی بنائے گئے ہوں گے اتنی مدت وہاں پر رہے ہوں گے، اور جب وہاں پر رہے تو ان کو دینوری کہا گیا، ٹھیک ہے۔ تو 213 میں ان کی پیدائش ہے اور 276 میں ان کی وفات ہے، 213 میں ان کی پیدائش ہے اور 276 میں ان کی وفات ہے۔ اچھا مجھے یہ بتائیں مبرد کی وفات کب ہے، مبرد کی وفات کب ہے، کمنٹ میں لکھنا، ویٹ کر رہا ہوں میں، مبرد کی وفات کب ہے، مبرد کی بتا، جی لکھیں مبرد کی وفات کب ہے۔ سو گئے ہیں کیا آپ لوگ، کس کس کو نیند آ گئی، مہک سو گئی آپ، مہک نہیں، شگفتہ، لکھیں جلدی سے، کیا ہو گیا نہیں پتا کسی کو، 286 ایسا ہے کیا، میں غلط ہوں، بتائیں اور کوئی بتائیں، جی 286، اچھا ٹھیک ہے 286 ٹھیک ہے۔ تو اس میں بھی میری نالج غلط ہو، میں کچھ نہیں بول رہا ہوں، میں کچھ اور مانتا ہوا آیا ہوں، تو ابھی میں اس کے تعلق سے نہیں بولوں گا، میں اصل میں 276 مانتا ہوا آیا ہوں، میں بھی وہ غلط ہو گیا ہو، کیونکہ 7 اور 8 میں زیادہ فرق تھوڑی ہوتا ہے، 7 ایسے لکھے جاتے ہیں 8 ایسے، تو کبھی کبھی ذہن میں آدمی غلط فیصلہ لیتا ہے، تو میرے ذہن میں 276 ہے، لیکن آپ کہہ رہے ہیں 286 تو میں بھی اس کو رد کر رہا ہوں، ٹھیک ہے۔ تو 213 میں ان کی پیدائش ہے اور 276 میں ان کی وفات ہے، ٹھیک ہے۔ باقی ان کا یہ بھی یاد کر سکتے ہیں 828 سے 889، حالانکہ یہ ان کے تعلق سے پوچھا نہیں جائے گا، بہت کم چانس ہے کہ اس طرح کی عیسوی تاریخ ان کے تعلق سے پوچھی جائے گی۔ تو ادیب ہیں، فقیہ ہیں، محدث ہیں، مورخ ہیں، مسلم ہیں، تو یہ کئی چیزیں ہوگی، ادب میں بھی ہیں، فقہ میں بھی ہیں، حدیث میں بھی ہیں، تاریخ میں بھی ہیں، اور تفسیر بھی ان کی ہے، یا تفسیر سے ریلیٹڈ کچھ کتابیں ہیں ان کی، تعویل و مشکل القرآن کر کے کتاب جو آئے گی، تو وہاں پہ بھی ان کا کام ہے، ٹھیک ہے، وہاں پہ بھی ان کا کام ہے، تو کئی چیزوں میں ان کا کام ہے، اس کو یاد رکھیں گے۔ چنانچہ ان کی چاروں مشہور کتابیں یہاں پر لکھی ہیں، ان کی مشہور کتابیں عیون الاخبار، ادب الکاتب، الشعر والشعراء والمعارف، بھائی صاحب یہ 4 کتابیں آپ کو یاد ہونا ہی چاہیے۔ میں بہت سارے لوگوں کے بارے میں بتاتا ہوں کہ ان کی وہ کتابیں یاد ہونا چاہیے، جاہز کا میں بتاتا ہوں کہ جاہز کی بھی 4 کتابیں شاید ہیں، وہ یاد ہونا چاہیے آپ کو، البیان والتبیین یاد ہونا چاہیے آپ کو، جو ہے الحیوان یاد ہونا چاہیے آپ کو، جو ہے البخلا یاد ہونا چاہیے آپ کو، المحاسن والازداد یاد ہونا چاہیے، یہ 4 کتابیں آپ کو ان بھائی صاحب کی، کون بھائی صاحب ہیں، جاہز بھائی صاحب کی ضرور یاد ہونا چاہیے، ایسا میں بتاؤں گا کس کی کون کون سی کتابیں ضرور یاد ہونا چاہیے۔ تو ان کے بارے میں آتا ہے بغداد میں پیدائش ہوئی، لیکن میں نے کیا بتایا یہاں پر لکھا بھی ہے جو میں مانتا ہوں، راجح انہ ولد بالکوفہ، یعنی یہ بھی ہے کہ بغداد میں ان کی وفات ہوئی، لیکن راجح بات کیا ہے کہ یہ کوفہ میں پیدا ہوئے، کہاں پر، کوفہ میں پیدا ہوئے اور کوفہ میں رہے، ٹھیک ہے، کوفہ میں رہے۔ اس کے بعد ولیہ قضاء دینور، دینور کے قاضی بنائے گئے، دینور ایک جگہ ہے، دینور ہم لوگ دینور بولتے ہیں، لیکن عربی لوگ اس کو دینور بولتے ہیں، دینور، ٹھیک ہے، دینور ایک جگہ ہے، وہاں کے قاضی ان کو بنایا گیا، جس کی وجہ سے ان کو دینوری کہا جاتا ہے، دینوری کہا جاتا ہے ایک فترے تک، اور اس کی طرف ان کی نسبت کر دی گئی۔ وَأَخَذَ الْعِلْمَ فِي بغداد عَلَى يَدِ مَشَاهِرِ عُلَمَائِهَا، میں نے کیا بتایا بھائی صاحب، بغداد جو ہے علم کا مرکز تھا، علم کا گہوارہ تھا، وہیں پر بڑے بڑے علماء بستے تھے، بڑے بڑے علماء رہتے تھے، چنانچہ جس کو بھی علم چاہیے تھا، جس کو بھی علم حاصل کرنا ہوتا تھا، وہ وہاں پر جاتا تھا اور علم حاصل کرتا تھا، چنانچہ یہ بھی بغداد آئے اور بغداد میں وہاں کے بغداد کے بڑے بڑے علماء سے انہوں نے علم حاصل کیا۔ پھر اس کے بعد چنانچہ اب دیکھیں، ہم نے اس سے پہلے ابن سلام کے اساتذہ کا نام یاد کیا نا بھائی صاحب، ابن سلام الجمحی کے خلف احمر یاد کیا، اس کے بعد جو ہے ہم نے مفضل الضبی یاد کیا، اس کے بعد جو ہے آپ کا تیسرے نمبر پر یونس بن حبیب یاد کیا۔ اب ان کے اساتذہ پہ بھی تھوڑی محنت کر لیجیے گا، کیونکہ شاید ان کے اساتذہ زیادہ ہو سکتے ہیں۔ جو حدیث کا جو علم حاصل کیا انہوں نے، حدیث کا علم کس سے حاصل کیا، اسحاق ابن راہوی، شاید جو اسحاق بن راہوی امام احمد بن حنبل یا امام بخاری کے استاذ ہیں،
आशिक रसूल जानते होंगे, वो बताना मुझे, और भी हदीस में बच्चे और भी जानते होंगे, मुझे नहीं पता कौन हदीस में और पढ़ा हुआ है, ठीक है। इसहाक बिन राहवई शायद इमाम बुखारी अहमद बिन हंबल के उस्ताद हैं। फिर उसके बाद और यहाँ पर लिखा देखिए इमाम शाफई के उस्ताद हैं इसहाक बिन राहवई। इसहाक बिन राहविया जो है ये किसके, इमाम शाफई के उस्ताद है, राहविया, ठीक है, लिखा हुआ है। तो हदीस का इल्म किससे हासिल किया, अलग अलग चीजों का अलग अलग लिखा हुआ है। हदीस का इल्म किससे हासिल किया इन्होंने, इसहाक बिन राहविया से। फिर उसके बाद लुगत का इल्म इन्होंने किससे हासिल किया, लुगत नहू क़िराअत का अबू हातिम सजिस्तानी से। ये नाम याद कर लें, बाद वाला मत याद करना, ये मशहूर है चूंकि। तो पहले टीचर जिनसे इसहाक बिन राहविया, जिनसे हदीस का इल्म हासिल किया, लुगत किससे हासिल की, अबू हातिम सजिस्तानी से। तो ऐसा कुछ लोगों का आता है कि उनकी अलग अलग चीजें हासिल की हैं, तो अलग अलग असातिज़ा से हासिल की हैं। जैसे जाहिज का भी आया कि उन्होंने ये उससे हासिल किया, ये उससे हासिल किया, ये उससे हासिल किया, ये जाहिज के बारे में भी आया था ना। और जाहिज और ये दोनों काफी मिलते जुलते हैं। वो किस हिसाब से कि जाहिज ने भी काफी चीजों पे लिखा था, एक चीज नहीं काफी चीजों पे। इसी तरीके से हमारे भाई साहब ये वाले हैं इब्ने कुतैबा, इन्होंने भी काफी चीजों में लिखा है, काफी चीजों का इल्म हासिल किया है, और दोनों को एनसाइक्लोपीडिया मौसूआ कहा जाता है। बादा अनश्तहिरा इब्ने कुतैबा व उरिफ़ क़द्रुहु उख्तिर या क़ादियन, जब ये मशहूर हो गए अपने इल्म की बुनियाद पर, लो इनका मकाम व मर्तबा पहचान लिया गया, लोगों ने जाना भाई साहब बड़ी पर्सनालिटी है, बड़ी शख्सियत है। उख्तिर क़ादियन लिमदीनत दीनवर, चुनांचे दीनवर शहर के ये काजी बनाए गए। दीनवर कहां पर है, ये फारिस के इलाकों में से, फारिस के मुल्कों में से या जगहों में से, इलाकों में से, शहरों में से एक शहर है। वकान बिहा मिन जमाअत मिनल उलमा वल फुक़हा वल मुहद्दिसीन, चुनांचे जब दीनवर गए तो वहां पर भी उलमा, फुक़हा, मुहद्दिसीन की बड़ी जमात रहा करती थी। उनके साथ रहे, उनसे इल्म हासिल किया, फिक़ह के, हदीस के इल्म हासिल किए। फिर उसके बाद आदा बाद मुद्दतिन इला बगदाद, ठीक है, ये बगदाद आ गए। बगदाद तो आ गए, ये कहां से आ गए, कूफा से आ गए, क्योंकि कूफा में थे, ठीक है। कूफा की बात है, कूफा के बाद ये बगदाद आए, या मे बी यहां से दैनवर से बगदाद आए हों, बिल्कुल नो डाउट, यहां से दैनवर से ये बगदाद आए हैं। कहां से, दैनवर से, ये दैनवर में थे और दैनवर से बगदाद आए। वत्तसल अबुल हसन, और यहां पर जो है ये याद रखना इब्ने कुतैबा का ताल्लुक किससे हुआ है, अबुल हसन उबैदुल्लाह बिन याहया बिन खाकान से, ठीक है, यानी इब्ने खाकान से। इब्ने खाकान जो कि खलीफा मुतवक्किल का वजीर था। इस तरह की छोटी छोटी बातें आती हैं। किससे इनका ताल्लुक हुआ, किस वजीर से, किस अमीर से, किस खलीफा से, किस बड़े बंदे से, तो इनका ताल्लुक हुआ आपका अबुल हसन। पहले तो याद करें, जहन को फंसाने के लिए, जहन में रखने के लिए, बस इब्ने खाकान, इब्ने खाकान, इब्ने खाकान, इब्ने खाकान, जो कि खलीफा मुतवक्किल के वजीर थे, बस ये याद कर लेना। हालांकि अगर आपको दिखाना चाहूं तो मुतवक्किल के साथ कौन रहता था, आप कमेंट में लिखना, हमारे शुआराए अब्बासी शुआरा में से कौन मुतवक्किल के साथ रहता था, किसका नाम ज्यादा है वो लिखें कमेंट में, मैं बताऊंगा अभी आपको, अगर नहीं बता पाएंगे लेकिन लिखना आप कमेंट में, मुतवक्किल के साथ कौन रहता था। लेकिन मुतवक्किल के वजीर के साथ, वजीर कौन है, याहया इब्ने खाकान, इब्ने खाकान, बल्कि जिनका नाम है अबुल हसन उबैदुल्लाह नाम है, असल में तो नाम क्या है, उबैदुल्लाह, लेकिन जहन में फंसाने के लिए इब्ने खाकान करके याद करेंगे। तो इनके साथ इनका ताल्लुक हुआ और उन्हीं के लिए इन्होंने अपनी किताब अदबुल कातिब हदिया की है। किसको, इब्ने खाकान को अपनी किताब हदिया की है। इस तरीके के नोट पड़े हुए हैं मार्केट में कि किसने किसको कौन सी किताब हदिया की। इस तरीके के नोट्स जो हैं लोगों ने बनाए हैं, आप भी बना लेना, आपके पास भी ये होना चाहिए कि किसने अपनी कौन सी किताब किसको हदिया की है, क्योंकि अभी इसके बाद इब्ने रशीद का भी आएगा, उन्होंने अपनी किताब हदिया की। इसी तरीके से और भी बहुत सारे लोग हैं, जैसे फैजुल हसन सहारपुरी हैं, उन्होंने अपनी किताब किसी को हदिया की, ठीक है। इसी तरीके से आपका खसाइस इब्ने जिन्नी आएगा, उन्होंने अपनी किताब किसको हदिया की, ठीक है। तो ऐसे कई चीजें आएंगी, तो किसने अपनी कौन सी किताब किसको हदिया की है, ठीक है। तो बोहतरी जो है मुतवक्किल के साथ रहते थे, बोहतरी जो है मुतवक्किल के साथ रहते थे, वो आप जानते हैं पूरे 15 साल जो है बोहतरी मुतवक्किल के साथ रहे हैं। वस्तक़र्र इब्ने कुतैबा, फिर जब बगदाद आए तो बगदाद में ही रह गए। व अक़ाम फ़ीहा हल्क़तन लितदरीस, चुनांचे वहां पर ये तदरीस का काम इन्होंने किया है। ये बात मैं कहता हूं कि कौन वो बंदे हैं जिन्होंने बगदाद में, किसी का माइक अनम्यूट है तो म्यूट कर दें प्लीज, ठीक है। बगदाद में जो है, बगदाद में आए और बगदाद में ये टीचिंग करते थे, पढ़ाते थे, जो भी इनको आता था, ठीक है। तो ये याद करेंगे, ये भी आपके कूफा में पैदा हुए और बगदाद में इनकी वफात हुई है, ठीक है। यकूलो, ये खुद अपने बारे में कहते हैं, वक़द कुन्तु फ़ी अनफ़ानि शबाब व ततलुबुल आदाब व ततल्लुबुल आदाब अहब्बु अन अतअल्लक़ मिन कुल्लि इल्मिन बिसबबिन व अन अज़रुब फ़ीहि बिसहमिन, ठीक है। जब मैं अपनी जवानी के आलम में था, ततल्लुबुल आदाब मतलब आदाब का इल्म हासिल करना, आदब सीखना, जो लैंग्वेज होता है, लिटरेचर होता है, वो सीखना मुझे सबसे ज्यादा पसंद था। किसी रीजन से मुझे सबसे ज्यादा पसंद था और मैं चाहता था कि मैं भी उसमें कोई हिस्सा लूं, मेरा भी अदब में काम आए, अदब में मेरा भी कुछ ना कुछ रोल
رول رہے, میں بھی کچھ رول پلے کروں, یہ ان کی خواہش ہوا کرتی تھی. یہ جملہ یاد کریں گے, اس طریقے کے جملے اس لیے لائے جاتے ہیں تاکہ اگر اس طریقے کا جملہ آپ کے ایگزام میں آتا ہے, اس طریقے کا سینٹینس آپ کے ایگزام میں آتا ہے, تو آپ بتا پائیں یہ کس طریقے کا سینٹینس کس نے کہا ہے. کانا ابن قتیبہ الی جانب علمہ باللغۃ ادیبا واسعا اطلاع, چنانچہ لغت کے لغوی مطلب لغت میں بھی کافی علم تھا, ادیب تھے, بڑے ادیب تھے, اور اسی طریقے سے ناقد بھی تھے. ناقد کیوں تھے؟ کیونکہ الشعر والشعراء کا جو مقدمہ لکھا اس میں, چنانچہ لہو مقدمات فی اصول النقد الادبی, اصول النقد الادبی میں ان کے کافی اچھے مقدمات ہیں, مطلب انہوں نے کافی اچھی باتیں کہی ہیں. تصدع ابن قتیبہ لفن النقد الادبی, چنانچہ فن نقد ادبی جو ہے, نقد ادبی جس کی وجہ سے ان کو ہم پڑھ بھی رہے ہیں یہاں, کیونکہ نقد کا چیپٹر ہے ہمارا, تو اس میں انہوں نے علم حاصل کیا, اس کو کافی علم حاصل کیا. وَأَوْضَعَ مَنْهَجَهُ النَّقْدِ فِي كِتَابِهِ الْمَعْرُوفِ, اور جو ان کا اپنا نقدی منہج ہے کہ میرا نقد کرنے کا طریقہ کار کیا ہے, نقد کرنے کا میرا میتھڈ کیا ہے, ٹھیک ہے, کرٹیسزم کرنے کا میرا میتھڈ کیا ہے, اس کو بیان کرنے کے لیے انہوں نے اپنی کون سی کتاب الشعر والشعراء میں لکھا ہے. اس کے بعد ایک اور کتاب لکھی انہوں نے معانی الشعراء, ٹھیک ہے, اصل کتاب ہے الشعر والشعراء. الشعر والشعراء کتاب تراجم پر موجود ہے, میں نے بولا تراجم پر کتاب موجود ہے, لیکن جو نقدی آرا کو انہوں نے اپنے لکھا ہے وہ اس کتاب کے مقدمے میں لکھا ہے, جیسا کہ ابن سلام نے اپنی کتاب کے مقدمے میں لکھا ہے. پھر اس کے بعد ایک اور ان کی کتاب ہے معانی الشعراء, اس میں بھی کچھ نقدی مسائل کو انہوں نے ذکر کیا ہے. اب ہا امام لغت کے بڑے امام, قامعا للبدعہ, چنانچہ بدعت کو قلع کما کرنے والے, جو بھی بدعت رائج تھی اس زمانے میں ان کو ختم کرنے والے, یہاں تک کہ ان کو کہا گیا خطیب الفقہا, یعنی فقہا کے سب سے بڑے خطیب. اگر فقہا تمام اٹھائے جائیں, تمام فقہا کو دیکھا جائے تو سب سے بڑے خطیب کون ہیں؟ یہ ہیں. وفقیہ الخطبہ, اور خطبہ کو دیکھا جائے, تمام خطبہ کو اٹھایا جائے تو ان میں سب سے بڑا فقیہ کون ہے؟ تو یہ ہیں. سمجھ رہے ہیں کیا مطلب ہے اس کا, خطیب الفقہا کا اور فقیہ الخطبہ کا. پہلا ہے خطیب الفقہا, ایک کو دیکھیں, خطیب الفقہا, فقہا کے خطیب, اس کا مطلب کیا ہے کہ ان کے زمانے کے تمام فقہا کو اٹھایا جائے تو خطابت میں پہلے نمبر پر آئیں گے ابن قتیبہ. پھر اس کے بعد لکھا ہے فقیہ الخطبہ, تمام خطبہ کو اٹھایا جائے تو ان تمام خطبہ میں سب سے بڑے فقیہ کوئی آئیں گے تو وہ آئیں گے آپ کے ابن قتیبہ. یہ دونوں الگ الگ باتیں ہیں, ایک بات نہیں ہے, ٹھیک ہے. بل عدہ شیخ الاسلام ابن تیمیہ, بلکہ شیخ الاسلام ابن تیمیہ نے ان کو کہا ہے خطیب و اہل السنہ, خطیب و اہل السنہ. ابھی اس سے پہلے ہم نے پڑھا تھا ابن قیم نے کسی کو لقب دیا تھا, وہ کون ہے بتائیں؟ ابن قیم نے کسی کو لقب دیا تھا, ابن قیم نے یہاں پر ابن تیمیہ رحمۃ اللہ علیہ ہیں, ابن قیم رحمۃ اللہ علیہ نے بھی کسی کو لقب دیا تھا, کسی کو بڑا بنایا تھا, کوئی لقب دیا تھا, وہ کمنٹ میں ضرور لکھنا کیا لقب دیا تھا, کس کو دیا تھا, وہ مجھے ضرور بتانا, جو ہم نے 2 دن پہلے تقریباً پڑھا ہے. ان کی مؤلفات میں دیکھیں, ان کی مؤلفات میں وہ 4 کتابیں تو بھائی صاحب ٹاپ پہ رہیں گی ہی. پھر اس کے بعد امامہ و سیاسہ کافی آتی ہے ایگزام میں, یہ بھائی صاحب یہ امامہ و سیاسہ کافی ایگزام میں آتی ہے, بہت زیادہ امامہ و سیاسہ ایگزام میں آتی ہے, ٹھیک ہے. تو اس کو یاد رکھنا, امامہ و سیاسہ جو ہے بالکل ابن حزم کو ابن قیم نے من جنیق العرب کہا, ٹھیک ہے. پھر اس کے بعد ان کی کتاب غریب القرآن, جو کہ ہے غریب القرآن کس میں ہوگی؟ قرآن تفسیر وغیرہ میں ہوگی. غریب القرآن کا مطلب قرآن کے جو مشکل الفاظ ہیں, کتاب غریب الحدیث میں بھی ہے تو محدث بھی ہو گئے. کتاب المعارف, جو کہ کتاب المعارف تقریباً تاریخ میں کتاب ہے, کتاب المعارف تقریباً تاریخ میں کتاب ہے. پھر اس کے بعد ان کی کتاب ہے مختلف الحدیث. پہلے آپ نے کیا کرنا ہے بھائی صاحب, ایک تو یہ کام کرنا ہے کہ یہ 4 کتابیں جو پہلے ہم نے پڑھی, میں پھر سے بول رہا ہوں ان کو, وہ 4 کتابیں اپنے ذہن میں رکھ لیجئے گا, ٹھیک ہے. وہ 4 کتابیں کون سی ہیں؟ سب سے پہلے ٹاپ نمبر پر میں لاؤں گا ادب الکاتب کو, ادب الکاتب, ٹھیک ہے. اس کے بعد آپ کی الشعر والشعراء, پھر اس کے بعد المعارف, ٹھیک ہے. اس کے بعد عیون الاخبار. میں کہتا ہوں نا آپ کو کہ پہلے امپورٹنٹ کتابیں لکھ لو, اس کے ساتھ امامہ و سیاسہ کو بھی جوڑ دینا. کیوں؟ کیونکہ ایگزام میں بہت آتی ہے بھائی صاحب یہ والی کتاب, الامامہ و سیاسہ. تو یہ 5 کتابیں سب سے پہلے یاد کرو. پھر اس کے بعد اب دیکھو میرے ساتھ, ان کے پیئر دیکھو, پیئر بنا لو. ایک پیئر تو یہ ہو گیا غریب الحدیث غریب القرآن, ایک پیئر ہو گیا غریب الحدیث غریب القرآن. حالانکہ غریب القرآن ابھی تذکرہ نہیں آیا, غریب القرآن ابن سلام الجمحی کی بھی کتاب ہے غریب القرآن, لیکن مشہور کس کی ہے؟ اگر آیا کوشچن میں کہ غریب القرآن کس کی ہے تو مشہور کس کی کتاب ہے؟ تو مشہور ان کی کتاب ہے ابن قتیبہ کی, غریب القرآن نام سے. حالانکہ غریب القرآن اس طریقے کی, غریب الحدیث وہ ہم جب پڑھتے ہیں علوم القرآن وغیرہ وہ اور دوسرے لوگوں کی کتابیں ہوں گی جو محدثین وغیرہ ہیں, ٹھیک ہے. تو یہاں پر دیکھیں غریب القرآن جو ہے یہ ایک پیئر بن گیا غریب القرآن اور غریب الحدیث سے. وہ 5 کتابیں تو پہلے یاد کری آپ نے, اس کے بعد یہ والا پیئر بنا آپ کا, ٹھیک ہے, یہ والا پیئر بنا آپ کا.
پھر اس کے بعد یہاں پر دیکھیں ایک ہے تاویل و مختلف الحدیث. کیا ہے؟ تاویل و مختلف الحدیث. ایک پیئر وہ بنا غریب الحدیث غریب القرآن, ایک پیئر یہ بنائیں تاویل و مختلف الحدیث, تاویل و مختلف الحدیث, اور ایک ہے تاویل و مشکل القرآن کر کے, شاید نہیں دیا میں نے یہاں پر, تاویل و مشکل القرآن کر کے ان کی کتاب ہے. ایک پیئر یہ بنائیں. پہلا پیئر کیا ہوا؟ غریب الحدیث غریب القرآن, یہ ہے تاویل و مختلف الحدیث, اور ایک ہے تاویل و مشکل القرآن. ٹھیک ہے, کلیئر ہے. باقی انہوں نے معانی الشعراء کو بھی ہمیں یاد کرا دیا کہ معانی الشعراء دو نقد کی کتابیں ہیں ان کی, یا نقد پہ جو کچھ مسائل لکھے ہیں, ایک لکھے ہیں شعر و شعراء میں اور دوسرے ہیں معانی الشعر میں, تو یہ بھی یاد کرا دی انہوں نے معانی الشعر. ٹھیک ہے, معانی الشعر. اچھا ایک یہاں پر ہے معانی الشعر, معانی الشعر ایک کتاب ہے معانی الشعر البہتری, معانی الشعر البہتری. یہ کس کی کتاب ہے مجھے بتانا, معانی الشعر البہتری کس کی کتاب ہے؟ یہ کمنٹ میں لکھیں بھائی صاحب آپ, معانی الشعر البہتری, معانی شعر البہتری کس کی کتاب ہے؟ یہ جلدی کمنٹ میں لکھ دیجئے تاکہ اچھا لگے. پھر اس کے بعد کتاب الاشروا کر کے یاد کر سکتے ہیں, اور یہ سب کتابیں تو مشہور کتابوں کے نام میں نے بول دیے ہیں, وہ یاد کر سکتے ہیں. باقی اور دوسری کتابوں پہ نظر مار لینا چاہیے. باقی ان کی وفات کب ہوئی ہے؟ تو ان کی وفات ہوئی آپ کے 276 میں. کب وفات ہوئی ہے ان کی؟ 276 میں. 213 میں ان کی پیدائش ہے, 276 میں ان کی وفات ہے. کوفہ میں ان کو پیدا کیا گیا, اور بغداد میں ان کو مارا گیا, بغداد میں ان کی وفات ہوئی ہے. ٹھیک ہے, تو ابن قتیبہ کا یہ ہوا. ابو محمد ان کی کنیت کیا ہے؟ ابو محمد عبداللہ بن عبد المجید بن مسلم بن قتیبہ الدینوری. دینوری نسبت کی جاتی ہے کیونکہ اس جگہ کے, یہ فارس کے ایک جگہ ہے, وہاں کے قاضی بنائے گئے تھے اور کوفہ میں پیدا ہوئے. حالانکہ یہ بھی کہا گیا ان کے تعلق سے کہ بغداد میں پیدا ہوئے ہیں. چونکہ ان کو موسوعیون کہا گیا کیونکہ بہت سارے علوم میں لکھا ہے, ادب میں لکھا, فقہ میں لکھا, حدیث میں لکھا, ٹھیک ہے, تفسیر میں لکھا, اور بھی چیزوں میں, تاریخ میں بھی لکھا ہے. تاریخ پہ ان کی کتابیں موجود ہیں, جو میں نے بتایا کہ شاید معارف جو کتاب ہے وہ تاریخ پہ ہی کتاب موجود ہے ان کی, معارف جو کتاب ہے. ٹھیک ہے, تو اس کی وجہ سے ان کو موسوعیون کہا گیا. یہ کچھ چیزیں ہیں جو آپ کو ان کے تعلق سے یاد کرنا چاہیے. جو مشہور کتابیں ہیں ان کی الشعر والشعراء, وہ کتابیں آپ کی ضرور یاد رہنا چاہیے. ٹھیک ہے, تو یہ ہوا ابن قتیبہ کے تعلق سے. امید کرتا ہوں آپ کو لیکچر اچھا لگ رہا ہوگا اور لیکچر آپ کو پسند آیا ہوگا. اب اس کے بعد جو ہے ہم بات کریں گے قدامہ ابن جعفر کے متعلق. قدامہ ابن جعفر کے تعلق سے ابھی تک جو سوال بن چکے ہیں, سب سے پہلے اگر میں کوئی بات آپ کو دکھانا چاہوں تو پہلے یہ دکھانا چاہوں گا, علم البدی میں کام کیا ہے انہوں نے. ٹھیک ہے, علم البدی میں کام کرنے والے ہمیں ایک ابن الموتز آتے ہیں جو سب سے پہلے کام کرنے والے ہیں, لیکن ابن الموتز کے بعد دوسرے نمبر پر جس نے کام کیا ہے, یہاں تک کہ علم البدی کے مباحث کو جس نے مکمل کیا ہے, تو وہ ہیں آپ کے قدامہ ابن جعفر. نمبر ایک بات یہ ہے. دوسری بات کیا ہے جو بہت بار ادھر ادھر گھما کے پوچھی جاتی ہے, انہوں نے چونکہ بلاغہ ہے اور نقد کا ایک بہت گہرا تعلق ہے. چونکہ بلاغہ ہی پڑھ کے نقد کو, مطلب بلاغہ جو ہم پڑھتے ہیں نا, محسنات بدیہ, محسنات لفظیہ, انہی کی بنیاد پر نقد کیا جاتا ہے. جو بلاغہ کے علم البدی کے بہت سارے مسائل ہیں نا, کہ محسنات لفظیہ, محسنات, اس میں جناس پایا جا رہا ہے, اس میں یہ پایا جا رہا ہے, اس میں وہ پایا جا رہا ہے, اسی کی بنیاد پر بہت ساری عبارتوں کو, بہت سارے نثر کو, شعر کو اچھا یا برا بتایا جاتا ہے. ٹھیک ہے, بہت ساری نثر کو اور شعر کو اچھا یا برا بتایا جاتا ہے. تو میں کیا بتانا چاہ رہا تھا, بلاغہ کا اور نقد کا کافی گہرا ریلیشن ہے, کافی گہرا تعلق ہے. تو اب کیا ہے, ان کے بارے میں آتا ہے کہ انہوں نے البلاغہ العربیہ میں یا کہہ سکتے ہیں النقد العربی میں, بلاغہ عربیہ میں ادخل آراء الیونانیین. ٹھیک ہے, جو یونانی بلاغت ہے ان کی آراء کو, ان کی چیزوں کو بلاغت عربیہ میں داخل کرنے کی کوشش کی ہے, بلاغت عربیہ میں داخل کرنے کی کوشش کی ہے. اور اس طریقے کا کوشچن آپ دیکھ چکے ہوں گے. تو موٹی بات میں نے آپ کے تعلق سے بتا دی ہے, جو کبھی بچے کنفیوزنگ بھی ہوتے ہیں اور سمجھ نہیں پاتے ہیں. تو یہ عراق کے ادیب ہیں, پورا نام کیا ہے, اور شاید قدامہ ابن جعفر کا ایسا ہے کہ بغداد میں پیدا ہوئے اور بغداد میں ہی ان کی وفات ہوئی ہے. ابھی میں کلیئر سمرائز کروں گا کل کو انشاءاللہ. تو سب سے پہلے ہم نے کیا پڑھا, ابن سلام الجمحی کا بصرہ میں پیدا ہوئے اور بغداد میں وفات ہوئی. اس کے بعد ابن قتیبہ کا کیا پڑھا, کوفہ میں پیدا ہوئے اور بغداد میں وفات ہوئی. ان بھائی صاحب کا کیا پڑھیں گے, بغداد میں پیدا ہوئے اور بغداد میں ہی ان کی وفات ہوئی ہے. ابو القاسم العامدی کا شاید ایسا ہے, بصرہ میں پیدا ہوئے, بصرہ میں ہی وفات ہوئی ہے, شاید ایسا ہے. تو گویا کہ دو ایسے ہیں, دیکھیں گے انشاءاللہ, ابھی کنفرم نہیں ہوں میں, آپ بتائیں گے کیا ایسا ہی ہے. بغداد میں پیدا ہوئے, بغداد میں وفات ہوئی. یہ بھائی صاحب کون ہیں, یہ بھائی صاحب ہیں قدامہ ابن جعفر. بصرہ میں پیدا ہوئے, بصرہ میں ہی وفات ہوئی. یہ بھائی صاحب کون ہیں, یہ ہیں آپ کے ابو القاسم العامدی. ایک ہیں بصرہ میں پیدا ہوئے, بغداد میں وفات ہوئی. یہ کون ہے, آپ کے ابن سلام الجمحی. کوفہ میں پیدا ہوئے, بغداد میں وفات ہوئی. یہ کون ہے آپ کے, یہ ہیں آپ کے ابن قتیبہ. ٹھیک ہے, تو بغداد میں پیدا ہوئے 275 ہجری میں,
ठीक है, 275 हिजरी में बगदाद में पैदा हुए, 275 हिजरी में बगदाद में पैदा हुए। नाम क्या है? कुदामा इब्न जाफर। इनकी कुनियत याद करें, कुनियत याद करें। कुनियत थोड़ी सी अलग है, अबुल फर्ज भी कई लोगों की कुनियत है, एक तो अबुल फर्ज अल-अस्फहानी है ही, अबुल फर्ज शायद इब्न नदीम की भी कुनियत है। सही बता रहा हूँ नहीं बता रहा हूँ मैं? इब्न नदीम का नाम याद है किसी को? अबुल फर्ज इसहाक, मोहम्मद बिन इसहाक ऐसे करके कुछ नाम है उनका, मोहम्मद बिन इसहाक। इब्न नदीम की कुनियत याद है किसी को? जल्दी। एक तो अबुल फर्ज अल-अस्फहानी तो है, ये है अबुल फर्ज। एक इब्न नदीम की भी कुनियत शायद अबुल फर्ज है, मुझे जहां तक याद है। देखेंगे कोई भाई साहब, करम करेंगे थोड़ा सा। अबुल फर्ज किसी की, इब्न नदीम की कुनियत क्या है? थोड़ा सा करम कर दें। नहीं करेंगे, मत करिए, ठीक है। तो आपका ही नुकसान होगा। अबुल फर्ज की कुनियत एक इनकी है, खुदामा इब्न जाफर की है। अबुल फर्ज अल-अस्फहानी तो है ही, अबुल फर्ज अल-अस्फहानी का अली बिन हुसैन नाम है। फिर उसके बाद जो है शायद मुझे याद है इब्न नदीम की भी कुनियत जो है आपकी अबुल फर्ज है, ठीक है। 3 लोगों की हो जाएगी, अरे याद हो जाएगा आपको। तो पैदा कहाँ हुए? बगदाद में पैदा हुए, बगदाद में वफात हुई। 275 में पैदा होते हैं, 275 में पैदाइश होती है और 337 में शायद इनकी वफात है, 337 में इनकी वफात है, ठीक है। 337 में इनकी वफात है। जब हम 6 को पढ़ लेंगे ना, इन 6 को जो है, जो 6 बंदे जो हैं, इनकी पैदाइश और वफात को एक पेज में लिख लेना और उनको रट्टा मार लेना। अबुल फर्ज इब्न जौजी की भी है, ठीक है। इब्न जौजी तो हमारे कहीं सिलेबस में दूर दूर से भी नहीं है, ठीक है। काना नसरानियन, फिर से देखता हूं आप क्यों हंसे। काना नसरानियन, तो ये नसरानी थे। वह अस्लमा अला यदिल मुक्तफी बिल्लाह, और इन्होंने इस्लाम कबूल किया है मुक्तफी बिल्लाह के हाथों। ये नाम याद करना है भाई साहब। और ये जो इबारत है ना, ये इबारत सवाल बन चुकी है, और एक और सवाल इनके ताल्लुक से बन गया है। कुदामा इब्ने जाफर कौन थे? काना कुदामा इब्ने जाफर, नंबर 1 मसीहियन, नंबर 2 नसरानियन, नंबर 3 मजूसियन, नंबर 4 आपका यहूदियन। इसका जवाब क्या होगा बताएं? एक है मसीहियन, एक है नसरानियन। तो कुदामा इब्ने जाफर कौन थे? जवाब दें। PYQs का है। इब्ने नदीम के अबुल फर्ज है, बिल्कुल सही बात है। मैंने सवाल पूछा है जो PYQs में आ चुका है, पूछा गया इब्ने कुदामा थे, क्या थे? नंबर 1 मसीहियन, नंबर 2 नसरानियन, यहूदियन, मजूसियन, क्या थे बताएं? नसरानियन। जी और बताएं। नसरानियन, मसीही नहीं थे। अब बोले, अब कोई बोले क्या मतलब है मसीही का? सर यही तो समझ में नहीं आता है, दोनों में फर्क क्या है? सेम सर। मसीहियत जो होता है यहूदी और क्रिश्चियन। दोनों से मिलकर के बनती है नसरानियत से। जी मैंने बताया था शायद, तौहीद है ना कहीं पे। जी। हाँ, तो एक है मसीहियत। क्या है मसीहियत? जो नए दौर की पैदावार है, अभी की जल्दी की, मतलब जैसे जुबरान, खलील जुबरान वगैरह, ये सब लोग महाजर वाले लोग हैं ना, ये नए दौर की पैदावार है। मसीहियत का मतलब क्या है? जो मजमुआ है दोनों का, यहूदियों का नसरानियों का जो मजमुआ है, मतलब है असल नसरानी लेकिन यहूदियों के भी कुछ अकायद ले लिए गए हैं, तो उनको बोला जाता है मसीही। समझ रहे? जो नए दौर की पैदावार है, तकरीबन मतलब 200-300 साल पहले की, अभी की, पहले के नहीं। कुदामा इब्न जाफर तो बहुत पहले के, हमसे कब के, कितने पहले के? यहाँ पर देखें, हमसे तो 1700-1800 साल पहले के कुदामा इब्न जाफर। तो जो मसीहियत है ना, वो नए दौर की पैदावार से पैदाइश। जैसे हम जानते हैं जुबरान मसीही थे, मिखाइल नैम मसीही थे। तो मसीही का मतलब क्या है? ये नसरानी फिरका है, जो क्रिश्चियन जिसको हम बोलते हैं, लेकिन ये मसीही वो फिरका है जो कि हम कह सकते हैं मजमुआ है यहूदियों का, ठीक है। यहूदी बिगड़ी हुई शक्ल, नसरानियों की बिगड़ी शक्ल, दोनों एक साथ मिल गए, उसको मसीही बना दिया, ठीक है। तो उम्मीद करता हूं ये समझेंगे। और इस तरीके का सवाल आया था, उस पर हमने डिस्कस भी कर लिया। तो ये इबारत भी सवाल बन चुकी है, जो सवाल मैंने पूछा वो भी सवाल बन चुका है। तो इसलिए इसको याद करना, और कभी ऐसा ना हो कि पूछ लिया जाए किसके हाथों इस्लाम कबूल किया। मुक्तफी, मुस्तकफी, ठीक है, अलग इतने भयंकर नाम आते हैं इनके, ठीक है, मिलते जुलते, तो आप फंस जाएंगे। मुती लिल्लाह, मुती बिल्लाह, ऐसे करके नाम आते हैं। तो उसको आपने याद करना है, किसके हाथों इस्लाम इन्होंने कबूल किया? मुक्तफी बिल्लाह के। जिसका अनम्यूट है वो म्यूट कर ले प्लीज, मेरे कान में आवाज जा रही है आपकी। हुआ मिन मशाहिरिल बुलगा अल फुसहा, चुनांचे बुलगा फुसहा में से है। इस तरीके की इबारत याद करना, ये इबारत इनके ताल्लुक से है। ये जो अगली इबारत है, ये इबारत इनके ताल्लुक से याद करना कि ये मशहूर बुलगा फुसहा में से हैं, जिनकी बलागत में मिसाल दी जाती है। बलागत में मिसाल दी जाती है भाई साहब।
ایک تو بلاغت میں مثال دی جاتی ہے، نمبر 2 فلسفے میں بھی، یعنی علم المنطق، علم الفلسفہ، چونکہ انہوں نے فلسفۃ الیونانیہ سیکھا تھا، ٹھیک ہے، جو یونانی بلاغہ ہے، یونانی فلسفہ ہے، اس کو سیکھا تھا، اور ان تمام آراء کو انہوں نے ہمارے عربی بلاغت میں ڈالنے کی کوشش کی تھی۔ کس نے؟ آپ کے قدامہ ابن جعفر کی۔ تو بلاغت میں ایک نام ہے، یہاں تک کہ بلاغت میں ان کی مثال پیش کی جاتی ہے۔ فلسفہ میں، فلاسفہ کی بات کریں، ان بڑے بڑے فلاسفہ میں سے ہیں یہ، فلاسفر میں سے الذین یشار الیہم بالبنان، انگلیوں پہ جن کو گنا جاتا ہے، مطلب انگلیوں کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ جو معدود چند، ایسا بولتے ہیں کہ چند ہی لوگ ہیں، چند ہی بڑے بڑے فلاسفہ ہیں۔ چنانچہ علم المنطق میں، علم الفلسفہ میں یہ بڑے لوگوں میں سے، بڑے فلاسفر میں سے سمجھے جاتے ہیں۔ یہ بات میں نے بتائی تھی ان کی بنیادی باتوں میں سے۔ ابن الموتس کون ہیں؟ علم البدیع کے مؤسس مانے جاتے ہیں، علم البدیع کے مؤسس مانے جاتے ہیں ابن الموتس۔ لیکن ابن الموتس کے بعد جو بھی مباحث چھوٹے ہوئے تھے علم البدیع کے، ان علم البدیع کے مباحث کو پورا کرنے والے بھائی صاحب اگر کوئی ہیں تو وہ ہیں ہمارے آپ کے یہ کون؟ قدامہ ابن جعفر، قدامہ ابن جعفر۔ یہ 275 کا یاد کرنا، اکثر جگہوں پہ دی نہیں ہوتی ہے ان کی پیدائش، دی نہیں ہوتی ان کی پیدائش، 275 میں پیدائش ہے اور 337 میں ان کی وفات ہے، اور ابو القاسم العامدی کی وفات بھی نہیں دی ہوتی ہے، بلکہ پیدائش نہیں دی ہوتی ہے، وہ بھی پیدائش میں بتاؤں گا انشاءاللہ ان کی پیدائش، ٹھیک ہے۔ تو یہاں پر دیکھ لیں اب کن کن کے ساتھ علم حاصل کیا، یہ ہم کہہ سکتے ہیں کہ معاصرین میں سے ہو سکتے ہیں، تو ابو العباس المبرد ہیں، بڑے لوگوں میں سے ہیں، اور اسی طریقے سے ابو العباس الثعلب، ٹھیک ہے، اور اسی طریقے سے تو اس کو یاد کر سکتے ہیں، ٹھیک ہے، اس کو آپ یاد کر سکتے ہیں کہ 2 لوگوں کے ساتھ یہ رہے ہیں، ایک ابو العباس المبرد ہیں اور اسی طریقے سے آپ کے ابو العباس الثعلب ہیں، دونوں بڑے لوگ ہیں، دونوں مشہور لوگ ہیں۔ مبرد کی جو کتاب الکامل فی اللغۃ والادب ہے ہی ہم جانتے ہیں اچھے طریقے سے، اور ثعلب بھی کوئی چھوٹی شخصیت نہیں ہے، بڑی شخصیت ہے جن کے ساتھ یہ رہے ہیں، ٹھیک ہے۔ ایسا کوئی سوال، یہ عبارت ہی سوال بن سکتی ہے آپ کی، ٹھیک ہے۔ پھر اس کے بعد ان کی وفات ہوئی ہے بغداد میں 337 میں بتا چکا ہوں، بغداد میں ہی ان کی وفات ہوئی ہے، بغداد میں پیدا ہوئی، بغداد میں وفات ہوئی۔ کس کے زمانے میں؟ مطیع اللہ کے زمانے میں۔ تو اسلام کس کے ہاتھوں؟ مقتفی باللہ کے، مقتفی باللہ۔ پیدا وفات کہاں ہوئی؟ مطیع اللہ کے زمانے میں۔ یہ 2 نام یاد کر لینا بھائی صاحب، پھنسا سکتے ہیں اگر ڈیفیکلٹ کوشچن یہاں سے بنا کر دینا چاہیں تو۔ اسلام کس کے ہاتھوں پہ قبول کیا؟ مقتفی باللہ کے ہاتھوں پہ قبول کیا۔ وفات کہاں ہوئی؟ مطیع اللہ کے زمانے میں ہوئی۔ تأثر فی النقد العربی فی بدایات عہدہ بالفلسفۃ الیونانیہ، چنانچہ نقد عربی میں اپنے شروعاتی عہد میں کیا ہوا؟ فلسفہ یونانیہ سے متاثر تھے، فلسفہ یونانیہ سے متاثر تھے، خاص کر ارسطوٹل جو ہیں، ارسطو جو ہیں، ان کے آراء سے کافی متاثر تھے، اور یہ چیز ظاہر بھی ہے ان کی کتاب نقد الشعر میں، ان کی کتاب مشہور جو کتاب ہے ان کی نقد الشعر، جس کی وجہ سے ہم پڑھتے بھی ہیں، اور اسی میں انہوں نے اپنی نقدی آراء کا اظہار کیا ہے۔ تو فلسفہ یونانیہ سے کافی متاثر تھے، اور میں نے بتایا کہ سوال بن چکا ہے، کہا جاتا ہے ان کے بارے میں یہ وہ بھائی صاحب ہیں کہ جنہوں نے یونانیون کی آراء کو، یونانی لوگوں کی آراء کو بلاغہ عربیہ میں ڈالنے کی کوشش کی ہے۔ کما کان قدامہ ابن جعفر شدید الاہتمام بالعلم والادب واللغہ، علم، ادب، ٹھیک ہے، اور ادب اور لینگویج سے کافی دلچسپی ان کو تھی۔ وقد جاء فی معجم الادباء، اور یاقوت الحموی نے ان کے بارے میں معجم الادباء، معجم الادباء کون سی کتاب ہے آپ بتائیں نا؟ معجم الادباء تراجم کی کتاب ہے۔ اس سے پہلے ہم نے یاقوت الحموی کا ایک قول پڑھا کسی کے بارے میں، کل پڑھا، شاید کل پڑھا، جلدی بتائیں کس کے بارے میں پڑھا، کس کے بارے میں پڑھا؟ یاقوت الحموی کا ایک اور قول پڑھا، کیونکہ وہ لوگوں کے بارے میں لکھتے ہیں، لوگوں کے بارے میں لکھتے ہیں، لوگوں کی زندگیوں پہ۔ جلدی بتائیں، کل ہم نے پڑھا یاقوت الحموی کا قول، میں بتاؤں عبارت، کان لہ بالعلم جلالۃ، ٹھیک ہے، وبالادب ریاست وشہرۃ مع دیانۃ وصیانۃ، کس کے بارے میں تھا وہ؟ جلدی، کہاں سو جا رہے ہیں؟ ختم ہے اب بس انشاءاللہ، ایک سلائیڈ مشکل سے ہوگی، ٹھیک ہے، سو جاتے ہیں آپ لوگ۔ ابن عبد ربہ، ٹھیک ہے، بالکل صحیح بات ہے، ابن عبد ربہ کے تعلق سے تھا۔ تو یہاں پر بھی دیکھیں ان کے تعلق سے، قدامہ ابن جعفر کے تعلق سے یاقوت الحموی نے کیا فرمایا؟ قال، بلکہ انہوں نے روایت کیا ہے کہ انہوں نے کہا انا لا اعتمد على ما تفرد به ابن الجوزی لانه عندي كثير التخلیط۔ تو یہ قول کس کا نقل کیا ہے؟ قدامہ ابن جعفر کا قول نقل کیا ہے نقد میں یاقوت الحموی نے اپنی کتاب کے اندر۔ تو کیا کہتے ہیں قدامہ ابن جعفر؟ ابن الجوزی پہ، ابن الجوزی کوئی ایسی بات کہیں جو وہ صرف اکیلے کہہ رہے ہیں، علامہ تفرد بھی، تفرد مانے اکیلے کہہ رہے ہیں، تو مجھے ابن الجوزی پہ اعتماد نہیں ہے، لأنه عندي كثير التخلیط، کیونکہ وہ بہت زیادہ گڑمڑ چیزیں ادھر دوسرے کو ملا دیتے ہیں، چیزوں کو، معلومات کو ادھر ادھر ملا دیتے ہیں۔ حالانکہ ابن الجوزی تو وہ ہیں کہ ان کو، اچھا وہ ابن الجوزی نہیں ہے بلکہ وہ تو ابو الفرج الاصفہانی کے بارے میں ہے نا، ان کی کتاب کے بارے میں، شاید الاغانی میں ان کی کتاب کے بارے میں۔
ٹھیک ہے, تو یہ ایک قول جو ہے ان کا یاد کر سکتے ہیں قدامہ ابن جعفر کا, جو کہ نقد کے تعلق سے ہے. اب ان کی کتابیں دیکھیں بھائی صاحب, تھوڑا سا دیکھیں. ایک کتاب ہے نقد الشعر, سب سے مشہور کتاب ہے یہ, اسی سے پیئر بنا لے. نقد النثر بھی ان کی کتاب ہے, نقد النثر بھی ان کی کتاب ہے. کیا ہے؟ نقد النثر بھی ان کی کتاب ہے. یہ پیئر ہو گیا. اس کے بعد اگلا پیئر آپ بنائیں کتاب الخراج سے کتاب السیاسہ اور کتاب البلدان. وہ پیئر کیوں بنا رہے ہیں آپ؟ یہ سب مشہور کتابیں ہیں ان کی, کتاب الخراج, کتاب السیاسہ, کتاب البلدان. اکیلے اکیلے بھی پوچھا گیا ان سے. اکیلے کا پوچھنا مطلب کتاب الخراج کس کی ہے, کتاب السیاسہ کس کی, کتاب البلدان کس کی ہے. حالانکہ کتاب البلدان تو ایک اور بھی ہے یعقوبی کر کے, ان کی بھی ہے, لیکن یہاں پر بس ہم اتنا فوکس کریں گے یہاں پر. کتاب البلدان کس کی ہے, اکیلے اکیلے بھی پوچھا گیا. ایسے بھی پوچھا گیا کہ لیس من مؤلفات قدامہ ابن جعفر یا من مؤلفات قدامہ ابن جعفر. اس طریقے سے ان کے سوال بن چکے ہیں. یہ سب کتابیں مشہور ہیں بھائی صاحب, سب کتابیں مشہور ہے, سبھی یاد کرنا ہے. میں پیئر بنوا رہا ہوں, ایک پیئر یہاں سے بنا لیں نقد الشعر کا, جو سب سے مشہور کتاب ہے, جس کی وجہ سے ہم نے اس کو پڑھا. اور ان کی اس کتاب پہ میں یوٹیوب پہ ایک ڈیٹیل ویڈیو دوں گا. نقد النثر بھی ہے, کتاب الخراج, کتاب السیاسہ, کتاب البلدان. اس کو ایک بنا لیں. اس کو کیوں بنانا ہے؟ کیونکہ یہ صرف ایک ایک ورڈ پہ ہیں, ایک ایک ورڈ پہ ہیں, ایک ایک ورڈ پہ ہیں. ٹھیک ہے, ایک ایک ورڈ پہ ہیں یہ تین کتابیں, خراج, سیاسہ, بلدان. خراج, سیاسہ, بلدان. پھر اس کے بعد اگلا پیئر کیا بنائیں گے؟ اگلا پیئر ان دونوں کا بنا لیں, صناعت الکتابہ, جواہر الالفاظ. صناعت الکتابہ, جواہر الالفاظ, یہ دو دو ورڈ پہ موجود ہیں, دو دو ورڈ پہ موجود ہیں. ایک پیئر ان کا بنا لیں, صناعت الکتابہ, جواہر الالفاظ. جواہر الالفاظ ان کی مشہور کتاب ہے, جس میں انہوں نے الفاظ کے ذخیرہ, ووکیبلری, عربی ووکیبلریز کو ذکر کیا ہے. ٹھیک ہے. پھر اس کے بعد ظاہر الربیع فی الاخبار جو ہے ان کی کتاب ہے. الرد علی ابن الموتس فیما آب به ابو تمام. ٹھیک ہے, ابن الموتس پر رد کیا ہے, جو کہ ابن الموتس نے جہاں ابو تمام کو کچھ غلطیاں نکالی ہیں, اس پہ ابن الموتس کا رد کیا ہے. اسی طریقے سے نجم الثاقب کر کے ایک رسالہ بھی ہے ابو علی ابن مقلا کے تعلق سے, النجم الثاقب کر کے, النجم الثاقب کر کے ان کا ایک رسالہ بھی ہے. اور شاید یہ جو اگلی کتاب ہے یہ بھی آ چکی ہے آپ کے پی وائی کیوز میں, نزہۃ القلوب جو ہے پی وائی کیو اہم ہے, کسی کو بھی اگنور نہیں کیا جا سکتا ہے. ایک ایک کتاب آپ کے یاد ہونا چاہیے. تھوڑا سا میں نے پیئر بنا دیا ہے. نقد النشر اور نقد النثر, نقد الشعر, نقد النثر کا بنائیں. کتاب الخراج, کتاب الخراج, کتاب السیاسہ, کتاب البلدان کا جو ظاہر الربیع کتاب ہے, نزہۃ الخطوب, ان کا جوڑا بنا سکتے ہیں. پھر اس کے بعد الرد علی ابن الموتس اور النجم الثاقب, ان کا ایک رسالہ ہے جو کہ علی ابن مقلا کے تعلق سے لکھا ہے, وہ آپ یاد کر سکتے ہیں. کوئی کوشچن ہو تو آپ پوچھیں کیونکہ ختم ہو چکا ہے. کوئی سوال آپ کے پاس ہو تو ضرور پوچھیں کیونکہ اب ہمارا ختم ہو چکا ہے. ضرور پوچھیں کوئی کوشچن آپ کے پاس ہو. ٹھیک ہے جی, پوچھیں. نہیں پوچھنا, سونا جا کے جلدی. سر فن نقد کے بارے میں مختصر دو ایک جملے میں بتا دیجئے, فن نقد کیا ہے؟ کل کا لیکچر دیکھ لیجیے گا آپ. ٹھیک ہے, تو نقد کیا ہے, نقد کیا ہے, نقد کے بارے میں ہم نے خوب اچھے سے پڑھا. نقد کا مطلب ہے, پہلے تو ہم کہہ سکتے ہیں کہ تمیز کرنا, اچھے اور برے کے درمیان تمیز کرنا. کیا کرنا؟ اچھے اور برے کے درمیان تمیز کرنا. جیسے مصطلح الحدیث کی تعریف آتی ہے نا. مصطلح الحدیث کیا ہے؟ مصطلح الحدیث کا مطلب کیا ہے کہ ہم دیکھیں گے کون سی حدیث صحیح ہے, کون سی حدیث ضعیف ہے. تو یہاں پر دیکھیں, نقد کا مطلب کیا ہے؟ ایک ادب ہے. ادب کیا ہے؟ ایک شعر ہے, ایک نثر جو ہم نے لکھا. اب ادب جب شعر, میں نے کوئی شاعری کی, ٹھیک ہے, میں نے کوئی شاعری کی اور فہیم اختر میں نے آپ کے سامنے اس شاعری کو پیش کیا. ٹھیک ہے, اب اس شاعری کو دیکھنے کے بعد آپ اس کو پڑھیں گے, آپ دیکھیں گے اس کی خصوصیات کیا کیا ہیں. یہ اس کی خصوصیات اچھی خصوصیات ہیں یا بری خصوصیات ہیں. اس کے بعد آپ اس کو اچھا کہیں گے یا برا کہیں گے, کہ آپ کی شاعری اچھی ہے تو اس لیول کی ہے, بری ہے تو اس لیول کی ہے کہ اتنی بری ہے. تو اس کو بولتے ہیں نقد. مطلب کوئی بھی ادبی کام ہے اس کو تقییم کرنا, اس کا دراسہ کرنے کے بعد, اس کی تحلیل کرنے کے بعد, اس کی تفسیر کرنے کے بعد, اس کی تقییم کرنا, اس کو لیول دینا, اس کو مقام دینا, کس لیول کا یہ ادب ہے, کس لیول کی یہ شاعری ہے. اور اس کے اگر اچھائی ہیں تو اچھائیوں کو بیان کرنا, اگر عیوب ہیں اس کی برائیاں ہیں تو اس کی برائیوں کو ظاہر کرنا. یہ ہوتا ہے آپ کا نقد. ٹھیک ہے, یہ ہوتا ہے آپ کا نقد. چنانچہ اسی وجہ سے طبقات تو اسی لیے بنائے ہیں نا ابن سلام نے. انہوں نے کہا کہ میں سب سے بڑا شاعر اس کو مانتا ہوں. مثال کے طور پہ وہ کہتے ہیں کہ میں سب سے بڑا شاعر ابن امر القیس کو مانتا ہوں. کیوں مانتے ہیں؟ انہوں نے ان کی شاعری پڑھی, ان کو اچھا بتایا کہ ہاں ان کی شاعری میں جان ہے, ان کی شاعری اچھی ہے, اس کی وجہ سے.
तो आया समझ में। वैसे कल वाला लेक्चर काफी डिटेल में हुआ है, उसको आप जरूर देख लीजिएगा, रिसोर्सेज में मिलेगा। रिसोर्सेज में जो नए बच्चे महक हैं और आपके करामत हैं हमारे साथ नए, सुमैया हैं, और इस तरीके से अभी जो फहीम अख्तर बोले, तो ये चारों जो है रिसोर्सेज में सारी पुरानी वीडियोस मौजूद हैं, उनको देख लेना, ठीक है। सारी पुरानी वीडियोस जो मौजूद हैं उनको देख लेना, और आप कल वाला भी देख सकते हैं जहां पर लिखा हुआ है कल वाला टाइटल इब्न अब्द रब्बिही व नक्तुल अदबी, जहां पर मैंने काफी अच्छे में समझाने की कोशिश की है, ठीक है। हो गया क्लियर फहीम? जी सर, थैंक यू। ठीक जी, सलाम अलैकुम। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाह। इस्तौनकल जबल, जमल के माने क्या है सर, समझ में नहीं आ रहा। एक है जो है, अरे इस्तौनकल जमल का मतलब क्या है? मुतलम्मिस के शेर को कहा, असल में उन्होंने जब मुतलम्मिस ने जब शायरी की, ठीक है, मुझे असल में उसका तर्जुमा पता नहीं है शायरी का, तो उन्होंने उस शेर का, तो मुतलम्मिस ने जब शायरी की, ठीक है, शायरी की, और किसके बारे में? उन्होंने नाका के बारे में, नाका के बारे में नहीं बल्कि जमल के बारे में। जमल किसको कहेंगे? मेल ऊंट। किसको बोलेंगे? मेल ऊंट। और नाका किसको कहेंगे? ऊंटनी को। तो ऊंट, जमल ऊंट, और नाका क्या होगी? ऊंटनी हो गई। तो उन्होंने जब जमल की तारीफ की, जमल के बारे में बयान किया, तो ऊंट की तारीफ करते हुए उसको ऐसी सिफत दे दी जो कि ऊंट की सिफत नहीं है, ऊंटनी की सिफत है। समझ रहे? तो उन्होंने क्या कहा? इस्तौनकल जमला, उसने क्या है? ऊंट को ऊंटनी बना दिया। इस्तौनका माने नाका बनाना, ऊंटनी बनाना, इस्तौनका ऊंटनी बनाना। तुमने ऊंट को तो ऊंटनी बना दिया। जैसे मैं कहूं, मैं आपकी तारीफ करूं और मैं आपकी कोई ऐसी सिफत दे दूं जो आप मेल है, मैं फीमेल बना दूं आपको, तो कहेंगे नहीं कहेंगे? तो गलत होगी, वो गलती होगी नहीं होगी? मैं मर्द को औरत वाली सिफत दे के बयान कर रहा हूं कि उसकी हिरनी जैसी चाल, मैं आपको बयान कर दूं, हिरनी जैसी चाल है आपकी, ठीक है। जो कि मतलब जो गजाल होते हैं, आशिक लोग होते हैं, वो और फीमेल की बयान करते हैं, तो क्या कहेंगे आप? ये कहेंगे कि मैंने मर्द को औरत बना दिया। तो वहीं पर ऊंटनी को, उन्होंने ऊंट को ऊंटनी बना दिया, ऊंट को ऊंटनी बना दिया। समझ में आया? गरचे मुझे उसका मसला, वो शेर का तर्जुमा पता नहीं है, लेकिन फिर भी इस तरह से इर्तिजाली शायरी किसे कहते हैं? इर्तिजाली शायरी उसे कहते हैं, आप मुझसे अभी कहें शायरी करने के लिए, मैं फौरन शायरी कर दूं, ठीक है, फौरन शायरी कर दूं, ये इर्तिजाली शायरी होती है, बगैर सोचे हुए। वजदानी शायरी क्या होती है? वजदानी शायरी का मतलब होता है कि जो शेर गिनाई है ना, वो शेर गिनाई वजदानी होता है। वजदानी का मतलब क्या है? जो हम अपने एहसासात को, अपने अंदर की फीलिंग्स को, अपने मशाइर जिसको बोलते हैं, अपने इमोशंस को, मशाइर कौन कौन से होते हैं? मशाइरुल हुज़्न होते हैं, मशाइरुल फर होते हैं, मशाइरुल काबा होते हैं, मतलब मायूसी होती है, गम होता है, खुशी होती है, और इसी तरीके से कभी खौफ होता है। ये मशाइर, इमोशंस और एहसासात जो हैं, इनको बयान करना जो है, ये शेर वजदानी होती है, ये वजदानी शायरी होती है, ठीक है। जिसमें शायद आपका ये भाई साहब इमरुल कैस का भी शायर वजदानी कहा जाता है, और भी बहुत सारे लोगों को कहा जाता है, ठीक है। और कोई सवाल? चलें ठीक है फिर। हाँ, जज़ाकुमुल्लाहु खैरन व अहसनल जज़ा, बारकल्लाहु फीकुम, ठीक है। 4-4-10 पीके हैं क्या? अरे नहीं रिफत, ऐसी बात मत करो, ठीक है। क्या बोला आपने रिफत? रिफत आपने क्या लिखा? ठीक है, चलो ठीक है, शुक्रन जजीलन, जज़ाकुमुल्लाहु खैर व अहसनल जज़ा, बारकल्लाहु फीकुम, ठीक है। जी सर।